आप पहली दफा आए? जी पहली दफा आया मैं। ठीक है, आपने दुआ की हुई है पहले? यहाँ तो नहीं है, घर में की है। मतलब किस तरह से आपको दुआ का पता चला, किससे बात हुई, किसके रेफरेंस से आए हैं? मैं वीडियो देख के, यहाँ का पता किसने दिया? डॉक्टर साहब ने दिया था। अच्छा, तो डॉक्टर साहब से मैं- दुआ की थी? जी जी, क्लिनिक पे उनके गया था अच्छा, मैं। क्लिनिक में। ठीक है, किस मसले के लिए दुआ की थी? कोई मसला नहीं था, कोई मसला नहीं था, शौक था उनसे मिलने का, देखने का। शौक था। फिर तो आपके पास बड़ी बातें हैं। जिसको शौक होता है, जिसका कोई काम नहीं होता, उसके पास ही तो असल में बातें होती है सारी। मुझे कोई काम नहीं है, कोई हाँ, गर्ज तो नहीं फिर बातें, तो फिर कुछ तो आपके पास राज की बातें होंगी ना। है, ऐसी कोई बात नहीं है। ठीक है, तो क्या अब अच्छा लगा डॉक्टर साहब में, उनकी बातों में, वीडियोस में, क्या अच्छा लगा? कुछ हमें भी बताएं। सबसे ज्यादा उनकी सिंसेरिटी, अच्छा, जो आम इंसानों के लिए है। ठीक। ठीक है, वो खुद डॉक्टर हैं, एलोपैथी से हैं, और इलाज बताते हैं वो सूरह रहमान का, और दूसरा मतलब रूहानी। ऐसा बहुत कम होता है, सेल्फलेस, मतलब इंसानियत की खिदमत के लिए अपने आप को छोड़ के, बगैर किसी लालच के, अनकंडीशनल। सही। आपने आगे दुआ किसी को बताई? आप करवाइए 3-4 बंदों को। अच्छा, ठीक। सूरह रहमान का बताया है, दुआ भी करवाइए। ठीक है, क्या रिजल्ट आए? किसी से फॉलो अप लिया? एक का फॉलो अप लिया था, उसका रिजल्ट, उनका रिजल्ट मतलब उन्होंने शुगर के लिए की थी, ठीक है। लेकिन वो तो नहीं ठीक हुई, लेकिन बाकी और घर के मसले बड़े ठीक हो गए उनके। सही। आपने उनको वो शुगर वाला बताया था, वो जो डॉक्टर साहब कहते हैं कि 3 नवालों में पहला नवाला लें तो दिल में अल्लाह कहें? नहीं, वो नहीं बताया था। अच्छा, ठीक। सूरह रहमान बताया थे, और 3 दफा अल्लाह कह के पानी पीने का बताया था। ठीक है, शुगर के लिए डॉक्टर साहब कहते हैं कि आप 3 नवाले, पहले 3 नवाले जब भी खाना खाते हैं ना, ठीक है, तो पहला नवाला लें, दिल में अल्लाह कहें। ठीक है, दूसरा नवाला लें, दिल में अल्लाह कहें, तीसरा नवाला लें, दिल में अल्लाह कहें। ठीक है। ठीक है ना? तो शुगर इंशाल्लाह कुछ नहीं कहेगी। ठीक है, शुगर के मरीजों को आप ये रेफर कर सकते हैं आगे। अब ये बता दूंगा उसको। हाँ, तो ठीक है। दुआ बाकी करवाइए। अगली दफा आप आए तो फिर आप ज्यादा सारे केसेस करके आइएगा। अब आपने भी तो इंसानियत की खिदमत जी करनी है ना, बिल्कुल, क्यों नहीं, क्यों नहीं। सिर्फ डॉक्टर साहब को थोड़ी काम है। मोस्टली तो लोग सुनते ही नहीं है शौक से, वो कोई तो बात नहीं, आपने सुन लिया वो ना वैसे डॉक्टर ही। साहब को। मैं तो, मेरा तो बड़ा स्पेशल यूटर्न हाँ, होगा तो ना मेरा, आपको अपने जैसे बड़े मिलते जाएंगे। तो अल्लाह करे मुझे नहीं नहीं, जरूर। आपकी किसी की नीयत बेहतरी अच्छी हो है, जाए। आपकी नीयत अच्छी है, आप भी मदद ही करना चाहते हैं ना, जी, इसी बिल्कुल। चीज से इम्प्रेस होके आप आए हैं ना। जी बिल्कुल, इसी चीज ठीक से, है, इसी तो चीज वो अब यहाँ से आप जो चार्ज लेंगे, जो एनर्जी लेंगे, जो बात लेंगे, असल काम तो ये है कि उस बात को आगे फैलाएं। से। जी कोशिश अगर कर वो रहे हैं अपने इसके तक ही लिए। रखेंगे तो वो तो फिर घर बैठे हुए सबके पास ही काफी कुछ है। नहीं, कोशिश कर रहे हैं असल में। लोग जो है ना, वो उनका बिलीव ही नहीं है इन बातों पे ना, वो बहुत ज्यादा वो एलोपैथी पे बिलीव करते हैं। जब ये बताएं तो कहते हैं यार की फायदा है, तो बड़ी सुनी कोई है। बात नहीं, वो कोई तो बहुत लोग ऐसे कहते हैं, कोई बात नहीं, वो लेकिन पैगाम तो मैं भी पहुंचा ही देता हूँ। हाँ। कान से पकड़ के आपको चाहे काम जहाँ तो से। बताना है ना। जी हो सकता है वो उस टाइम ना माने, लेकिन जब वो खिड़की में जान आई होगी तो मान जी ले। बिल्कुल, जब फंसता तो फिर। हाँ, लेकिन बात का पता ही नहीं होगा तो फिर मानेगा कैसे? जी बिल्कुल, ये तो है। तो हमारा काम तो है बात बताना। बिल्कुल। ठीक है, कम से कम बंदे पूरे करे ना, आखिर में कोई ये तो नहीं ना कहेगा कि हमें पता नहीं था। हाँ बिल्कुल, ठीक है ना? हुज्जत तमाम होनी चाहिए ना। हाँ, हुज्जत तमाम होनी चाहिए। तो बस हमारा काम इतना ही है, बस आप जिस जहाँ मिलते हैं बेगर्ज होके पागलों की तरह बस बताते जाया करें। कोई करे ना करे उसका मसला। कोशिश यही कर रहा हूँ अभी दिन ब दिन, जो है ना, ग्रेजुअली जो बताएं जितने लोगों को बता सकते हैं। तो कुछ सुन लेते हैं, कुछ अमल कर लेते हैं, कुछ कहते हैं चलो बाद में सुनेंगे देखेंगे। ठीक है, आप लाहौर से ही हैं? नहीं, मैं गुजरांवाला से हूँ। गुजरांवाला से? इतनी दूर से आए हैं? जी जी। ठीक है, सही। और कोई नया है पहली दफा जो आया? नहीं, तुम्हारी अम्मी? तुम इतनी मतलब ऐसे क्यों कह रही हो? हाँ? अच्छा, उनको दे दो। नहीं कमल आंटी, वो उनके पास है। करनी चाहिए। हमारा काम है हुज्जत तमाम करना। क्या हुज्जत तमाम कर देना बहुत ज़रूरी होता है? अगले को आप फंसाने वाली बातें कर रहे हैं। ये तो हुज्जत तमाम होगी, अभी तो उसके पास फेस है कि उस वो हुज्जत मेरे लिए है कि मेरा अपनी हुज्जत, आपकी हुज्जत तमाम होगी। अच्छा, मैंने कहा यार अगले बेचारे कोई आपने टाल देना। पूरा हो गया ना, वो तो अब मेरी तरफ से सारी जिंदगी चांस लेता रहे अल्लाह। अच्छा, अल्लाह ताला देता रहे। मेरे पास एक्सपीरियंस है। हाँ, बस ये सारी बात थी। इतना होता है कि मैं दूसरी कह देती चीज हूँ कि इसकी कब पूरी होगी है। दूसरी चीज ये, अभी आपने कहा कि दर्जात बुलंद आपने करने हैं, तो आप आगे बताते रहें।
सर तो नहीं ऐसी कोई बात करते दर्जात बुलंद करने वाली, वो तो कहते हैं शुगल कर रहे हैं, शरारत कर रहे हैं, वो unconditionality is the basic core of this message actually. हम आगे बताते हैं तो मेरे ख्याल में हमारा प्रैक्टिकल भी तो बढ़ता जाता है। प्रैक्टिकल बढ़ना एक और चीज होती है, आपका पेस जब बढ़ता है ना तो मेरे ख्याल में आप इन चीजों से दर्जात, मर्तबात और दर्जों, इन सारी चीजों से आप बहुत आसानी से फारिग होते जाते हो। ये वो लेयर्स हैं जो आपके ऊपर से उतरती जाती हैं, पर उतरते विचों, ओह यस ऑफ कोर्स आई नो दिस, मैं तो छेड़ रही थी आपको कि दिस इज द एक्चुअली थिंग कि आप लेयर टू लेयर आप उतरते जाते हो और आखिर में बचता कख भी नहीं है, लाइक अ प्याज। अनियन को छीलते रहोगे आखिर में कुछ भी नहीं बचेगा। हाँ अगर बच गया तो अल्लाह बच गया। हमारा प्लस माइनस ये होता है कि हमारे पास सिर्फ अगर कुछ हम में से निकाला जाए, ऐड किया जाए या सब्ट्रैक्ट किया जाए तो अल्लाह ही निकलता, और कुछ भी नहीं निकलता। बस शरारत कर रही थी मैं भी आप साथ ही। मतलब मुझे लगता है सिर्फ अपने आप को ही पता लग रहा होता है, और निभाना भी वही है। हमें किसी को मतलब डिफरेंट सोर्सेज है ना, कोई बच्चा है जैसे अब आप बच्चे को टॉफी देके बहला लेते हैं, हालांकि उसे नहीं पता कि टॉफी में कुछ नहीं है बेटा, ठीक है ना, ये सिर्फ बहाना है। तो इसी तरह हमें भी साइड में लगाया जरूर जाता है, ठीक है, लेकिन आप जैसे जैसे आगे जाते जाते आपको पता चलता है ये तो मैं यहाँ पे अपने भी काम कर रहा हूं। इस कमरे में आप आते हैं जब, तो कहीं ना कोई लिस्ट जरूर लेके आते हैं, और वो सारी लिस्ट जो होती हैं वो ट्रैप होती हैं, स्वीट ट्रैप्स होती हैं। उसमें से कोई एक काम हो गया, कोई 2 हो गए, कोई 3 हो गए, तो आपका उस चीज पे एक बिलीव बनता है, फेथ बनता है, और फेथ बनते बनते होता ऐसे है कि आपको पता ही नहीं चलता कब आप बहुत बुरी तरह से ट्रैप हो गए हैं, और अब इस फेथ की स्टेबिलिटी के लिए आपको अपना आप पेश करना ही करना। तो एक्चुअली द थिंग इज कि आप उन चीजों से जैसे फारिग होते हैं, आपकी लिस्टें जैसे बदलती हैं ना, और आपका जहन जैसे, आपका पैराडाइम जिस तरह से शिफ्ट होता है, वो आपके लिए एक कह लो कि आपको खुद भी उस झाके का नहीं पता चलता जेड़ा ताडे नाल धन झुकावा दे जांदा। तो ये बड़ी खतरनाक सी जगह होती है। ये कहना तो बड़ा आसान है, हमने दुआ कर ली या हम दुआ करवाते हैं, ये एक इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है जो कि बहुत प्योर, जहां जब तक आप प्योर नहीं होंगे, जब तक आप उस एक पूरे प्रोसीजर से नहीं गुजरेंगे, आप कुछ भी नहीं है। आप की बात को अक्सर और बेशतर बकवास ही कंसिडर किया जाएगा कि भाई ये क्यों बोल रही है खामखा, आपका प्रैक्टिकल नहीं होगा। तो ये जगह लगती तो बड़ी मजेदार है, लेकिन इस जगह के जो है ना वो लवाजमात और इसके बाद की जो जिम्मेदारियां हैं वो बड़ी डाढ़ी हैं। वो वहां पे दुआ एक दफा की नहीं होती जिंदगी में, दुआ आपके हर लम्हे की होती है। फिर आपके पास स्केप का रास्ता नहीं रहता, उल्टे आप फंस जाते। मैं तो कहते ना सारे दुआ करवाई, दुआ, मैंने कहा देखो मेरी बात सुनो, अगले बंदे को फंसाना क्यों, दुआ करवा के वो बेचारा उसको निकाल रहे हैं। ये ऑब्वियसली करानी तो दुआ ही है, लेकिन वही बात के एक अगर हम उसको लाइटर नोट में लें, आगे कोई रास्ता, आगे कुछ अगर हम मंजिल किसी की तरफ है तो मंजिल तो कोई कख की है ही नहीं है, सिर्फ रास्ता ही रास्ता है, सिर्फ और सिर्फ ये रास्ता है, और आपने सिर्फ इस पे चलना ही चलना है, और कुछ भी नहीं है आपके हाथ में, हाथ पल्ले कुछ भी नहीं है आपके, जितने मर्जी आप हाथ पांव मार लें, आपके पास स्केप कोई नहीं है, आपने ही करना है। आप इस रूम में आते हैं, आप इस रूम में नहीं आते, अगर एक दफा आपने दुआ कर ली है, आपकी गीची फंस गई है, अब आप जो मर्जी करें, अब आप इधर उधर नहीं हो सकते, जौन से मर्जी आप कद्दू में तीर चला लें, आप इस जगह से नहीं निकल सकते। और कोई भी चीज मशरूत नहीं है, किसी चीज या किसी के होने या ना होने से मशरूत नहीं है। दिस इज आई थिंक दिस इज द क्रक्स ऑफ होल डिस्कशन के कुछ भी मशरूत नहीं है यहाँ पे बस है तो है, और वो आप पहले दिन अपने साथ पूरा अमानतदारी से आपको दे दिया जाता है। अगर आप इस कमरे में आ गए ना तो आपसे एक भी चीज रखी नहीं जाएगी, आपको सब कुछ दे के भेजा जाएगा, बाकी आपने उसको किस तरह बरतना है, किस तरह बरताना है, ये आप पे डिपेंड करता है। और अगर आप उसको खोलते जाए तो फिर तो सारी जिंदगी भी खत्म हो जाए तो खुलता नहीं है, नॉट एट ऑल, खुलता जाएगा मजीद आगे से आगे और अब सही है।
आप बात कर रही थी, करती रहे, अच्छी बातें कर रही हैं। मैं अच्छी बात सीनियर आप ये मैं सर senior कहाँ से ये हूँ? सीनियर अल्लाह काकी हैं अस्तगफिरुल्लाह, और जो कह रही हैं वो मैं देखे मेरी बात सुने जी, कोई वो मुझे नहीं experience जानता, बात इसका कर रही मतलब है। मैं पहली दफा आई हूँ। जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं पहली दफा आई हूँ नहीं नहीं, इस जगह आपसे के। बहुत सीनियर है और उनका एक्सपीरियंस, आपका एक्सपीरियंस बोल रहा है। एक्सपीरियंस एक नए आए हुए बंदे का हो सकता है बहुत ज्यादा हो गया हो। एक ही यहाँ पे ना तलब की बात है, जिसकी तलब जहाँ तलक उसके लिए वहीं पे तू, और ये बस सिर्फ यही है। एक्सपीरियंस आपका वही है जो आपकी हड्ड बीती है। तो क्या कोई नए आने वालों को क्या कहना चाहेंगे? नए आने वालों को मैं क्या कहना चाहूंगी, वो जिनको सुनने आए हैं वो वही कहेंगे, मैं वही बात करूंगी। वो जो नए पैदा होने वाले बच्चों को मेरा ये पैगाम है कि वो ना आए, हालात बहुत खराब हैं। नहीं, मैं डरा नहीं रही हूँ, मैं फैक्चुअल बेस बात कर रही हूँ कि हम कुछ खंदकें अपने ओर पे आए। कुछ खंदकें हम अपने लिए खोद के यहाँ पे आए होते हैं। हमें पता नहीं होता यहाँ पे एक्स्ट्रा वैकेंसी ऑफ खंदक है, हमें नहीं समझ आती। वो फिर हमारा दिल चाह रहा होता है हम इसकी में भी झांके, दिलों में कह रहे हैं हक सच। हम इसकी खंदक में भी झांक के देखें, हम इधर भी चाहती मारे, हमारा दिल चाहता है ना। मतलब इतने ज्यादा तजर्बाकार लोग, पता नहीं कितने हजार साल का तजर्बा यहाँ पे बैठा हुआ है, अपनी अपनी जिंदगियों को लेके, अपने अपने एक्सपीरियंसेस को लेके, तो वो सब ही एक दूसरे से कहीं ना कहीं इंस्पायर हो रहे होते हैं। लेकिन पुत्र सिलेबस अपना अपना ही है, जिन्ना दस दिता गया बस उस तो अगे पीछे ना होया जाए, जितना बता दिया बस वही काफी है और उसी पे कायम होना है। अगर आप सिर्फ उस पे ही कायम हो गए ना तो वही आपके लिए मेरे ख्याल में फलाह है। और मेरे ख्याल में सारे फलाह के लिए ही आ रहे होते हैं, किसी की क्या दुआ, किसी का क्या मसला, सारी चीजें बहुत पीछे की कहानी रह जाती हैं, सिर्फ और सिर्फ एक फलाह रह जाती है। यहाँ पे जो सर बताते हैं या जो मैंने अपनी जिंदगी में सर से सीखा, जो मुझे मेरे खून का हिस्सा बनाया गया, जो चीजें बोल बोल के या मेरे अंदर उतर के, वो यही थी कि हासिल वसूल कुछ भी नहीं है आपका, कुछ भी नहीं है और हो भी नहीं सकता। जो होता है वो अल्लाह की मर्जी से होता है, बस उस पे कायम हो जाए। जो आपको अगर कुछ आपको लगता है ना भाई मैरेकुलसली ये तो मेरा काम, मैंने दुआ की ऐसे हो गया, वो भी उसी वक्त का लिखा हुआ था। उसमें भी आपके मांगने या ना मांगने का कोई कमाल नहीं है, ये लिखा ऐसे हुआ था कि आपने ऐसे मांगना है तो आपको ऐसे मिल गया। तो वो जो किसी का लिखा हुआ, किसी की जुबान से मिला हुआ होता है ना, उसकी कदर करनी चाहिए, उसमें खयानत ना करें। जो जितनी बात है फकीर की बात में जरा सी भी रत्ती बराबर भी, बाल बराबर भी, मेरे सर कहते हैं कि अगर आप रद्दो बदल करते हैं ना तो आप एक अंधे कुएं में अपने आप को खुद धक्का देते हैं, आप मर्जी से चले जाते हैं। तो ये खयानत ना करें, क्योंकि हो सकता है यहाँ पे मैं आपकी वाह वाह कर दूं, फना आपकी वाह वाह कर दे उस एडिशन और सब्ट्रैक्शन से जो आप उस मैसेज में करें, जो कि होता है, मेरे एक्सपीरियंस में भी है, मेरी ऑब्जर्वेशन में भी है कि मैनिपुलेशंस बहुत होती हैं मैसेज में ही। जो सर देते हैं उस मैसेज की ही बात कर रही हूँ। तो उसमें आप करके अपना तो एक स्टेटस बना लेते हैं, अपनी तो एक स्टैंडिंग बना लेते हैं, लेकिन आपको उसके कॉन्सिक्वेंसेस का नहीं पता। वो आपकी नस्लों को हो सकता है, वो आपने फकीर की बात में, वो बात जो सर कह रहे हैं वो भी बाबा जी की बात है, यानी कि वो एक सुचल फकीर की बात है। उसमें आप जब रद्दोबदल करेंगे, अमानत खयानत करेंगे, तो फिर आपकी नस्लें उस वक्त नहीं, कहीं ना कहीं आपकी जनरेशन्स में वो चीज़ निकल ज़रूर आएगी। वो अल्लाह मियाँ जो है ना वो नहीं सोता, वो बड़ा सेंसिटिव होता है अपने उन लोगों के बारे में। तो दिस इज़ द ओनली थिंग कि जो जितना आपके लिए है ना बस सिर्फ उस पर फोकस कर लें। वो फोकस ही आपको, बस सरकारे दो आलम के पीछे सर कहते होते हैं ना कि अंधाधुंध बस चली जाएं, तो वो सरकारे दो आलम को फोकस बना लें, अल्लाह जी को फोकस बना लें और सिर्फ उसके पीछे आगे होते रहें। और इधर उधर के जो शशके हैं, इधर उधर के जो इशारे हैं, इधर उधर के जो रानाइयाँ हैं, उनमें घूमने की कोशिश ना करें, जो कि बड़े अट्रैक्टिव होते हैं, उनमें दिल चाहता है कि इंसान घूम जाए, लेकिन कोशिश करें कि उस तरफ ना जाएं, उस तरफ ही रहें जहाँ आपको लगाया गया है। अपनी जगह पे खड़े होना सीखें, अपनी स्टैंडिंग को देख लें कि आपने कहाँ पे खड़े होना है। जो आपको बता दिया गया है कि जिस वक्त आपने क़याम करना है उस वक्त आप रुकू में जाएंगे या सजदे में कर करके अपनी आजियाँ दिखाएंगे, तो आपके वो सजदे भी फारिग हैं, आपके वो रुकू भी फारिग हैं। जहाँ पे क़याम करना है वहाँ पे कायम हो जाएं, बस वहाँ पे खड़े रहें,
جہاں پہ سجدہ کرنا ہے نا وہاں سے سر نہ اٹھائیں. اور یہ آپ کے دل کی آواز ہوتی ہے. آپ کا فوکس جو ہوتا ہے نا وہ آپ کو آپ کے دل کی آواز پہ پکا کرتا ہے. آپ اپنے دل کی آواز کو جیسے جیسے سنتے ہیں, ہم مینوپولیٹ بھی کر لیتے ہیں نا, ہم ایک دم سے اوور لیپ کر لیتے ہیں کہ یہ ہمارے دل نے نہیں کہا ہوگا, یہ ہمارے دماغ نے کہا ہوگا. وہ جو ایک لمحہ ہوتا ہے نا بس اس میں قائم ہونا ہوتا ہے. قائم نماز صرف اس ایک لمحے کی ہوتی ہے. اور اپنے فوکس کو بس درست کریں اور اپنی سٹینڈنگز کو دیکھنے کے کھڑے کہاں ہونے. ہم سب بھی اپنے اپنی جگہوں پہ کہیں نہ کہیں کھڑے ہی ہوتے ہیں, کسی نہ کسی جگہ پہ کوئی نہ کوئی جنگ لڑ رہے ہوتے ہیں. اس جنگ کے پروز اینڈ کونز اور اس کی پری ریکوزٹس کو دیکھ کے اس جنگ کے لیے بس آمادہ رہیں. اگر آپ کو جنگ کے میدان میں اتار دیا گیا نا, وہ جنگ آپ نے ہی لڑنی ہے, آپ کی جگہ پہ آ کے کوئی بھی نہیں لڑے گا. تو اپنی جنگیں لڑنی سہولت سے یہی ہے کہ آپ کا فوکس بس اللہ ہو, بس اس چیز کو دیکھتے رہیں جو سر بتاتے ہیں. میرے خیال میں سر اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں بتاتے. پلیز آپ کے شوہر اور ساس دیکھو. This is only the thing. اور نہیں, آپ نے بہت اچھی بات کی. اب کتنے سال ہو گئے آپ کو دعا میں؟ مجھے میرے خیال میں 18 سال 18 سال پرانی ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے, کافی پرانی. ہاں ہمارے پیدا ہونے سے پہلے کی. ٹھیک ہے, اور مطلب دعا میں پیدا ہونے سے پہلے کی. ٹھیک ہے, شکر کریں آپ نے اپنی صحیح بات ہے. میں نے کہا فوراً انہوں نے کہہ دیا, ہاں میں نے کہا کہ اس دعا میں پیدا ہونے سے پہلے کی ہے. ٹھیک ہے, تو 18 سال کا انہوں نے تجربہ آپ کو بتایا. ٹھیک ہے, کہ اس کمرے میں آنے کا مقصد کیا ہے اور آپ کا فوکس کیا ہونا چاہیے, اور میرے خیال میں انہوں نے سب کچھ ہی بتا دیا. پھر بھی اگر کسی کی ایمبیگوٹی ہو تو پھر وہی والی بات ہے, پھر وہی والی بات ہے کہ آپ نے پھر جو انسان نے کرنا ہوتا ہے پھر وہ وہی کرتا ہے. لیکن یہ کہ اصل چیز جو ہے, جو پوائنٹ نوٹ کرنے کا ہے, وہ یہ کہ اتنے سالوں بعد بھی انہوں نے ایک ہی بات کی ہے کہ آپ اپنا فوکس ٹھیک رکھیں. ٹھیک ہے, اور بات جتنی ہے اتنی ہی رکھیں, اس سے زیادہ نہ آگے پیچھے نہ کریں. ٹھیک ہے, تو بڑے لوگوں کا ایکسپیرینس بڑا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن اسے سیکھنا بھی ہوتا ہے, صرف انسپریشن نہیں لینی ہوتی, سیکھنا ہوتا ہے. وہ چاہتی یہی ہے کہ سارے تجربہ کریں, ایکسپیرینس کریں. ٹھیک ہے, کیونکہ ہم لوگ سن کے نا انسپائر بڑے ہوتے ہیں کہ یہ دیکھیں نا کتنا سینئر ہے. اگلا بندہ کہہ رہا نا وہ مان لو, نہیں تو ہاں, مان جاؤ گے. صحیح بات. کچھ لوگ ہوتا ہے کہ اگر اگلا بندہ آپ کہہ رہا نا کہ یہ نہ کر, وہ کہتے ہیں یار اسے کیا پتا, اس نے یہ کوئی وہاں سے گزرا ہے, اس کو کیا پتا کہ ہم کہاں سے گزر رہے ہیں. ہو سکتا ہے وہ بےچارا آج بھی کوئلے لے کے ہی کھڑا ہو اپنے شوز میں اور کہہ رہا ہو تو نہ کر, میں اٹھے کھڑوتا ہے, پھر تو بچ جا. تو وہ اپنی طرف سے منت ہی کر رہا ہے. پھر اگر وہاں سے بھی آپ نے نہیں مڑنا نا تو پھر آپ کی واقعی لکھی ہوئی ہے. آپ پلیز وہاں پہ وہ ایکسپیرینس ضرور کریں. لیکن ہونا تھا ٹائم ہی ضائع ہے, ٹائم نہ ضائع کرو, کیونکہ وقت نہیں ہے. وقت بالکل بھی نہیں ہے. یہ ہمیں لگتا ہے کہ ہم کر لیں گے, لیکن جو آج ہے نا وہ ابھی ہے اور اسی مومنٹ میں ہے, اس کے بعد کچھ نہیں ہے. یہ وقت چلا گیا, بس چلا, زندگی سے یہ مائنس ہو گیا, یہ واپس نہیں آ سکتا. تو اپنی زندگی کو اگر آپ کو کوئی اپنے ایکسپیرینس سے بتا رہا ہے کہ یہ پروڈکٹیو نہیں ہے, یہ نان پروڈکٹیو ہے, تو آپ پروڈکشن کی طرف ہی جائیں نا, آپ نے نان پروڈکٹیو کی طرف کیوں جانا. لیکن اگر سوئچ میں انگلی دینی ہے, اگر مطلب میں نے یہاں پہ دیکھا ہے بہت سے لوگوں کو سر کچھ چیزوں سے منع کرتے ہیں کہ بیٹا یہ نہ کرنا, یہ نہ کرنا بس. لیکن ہم پھر وہی اسی سوئچ میں انگلی دیتے ہیں, پیچھے سے کہتے ہیں سوئچ بھی آن کرو. پھر سوئچ آن ہوتا ہے تو پھر ہمیں تھوڑا سا شاک واک لگتا ہے. پھر اس کے بعد ہم کہتے ہیں سر ہمارے ساتھ یہ ہو گیا. نہیں, ہمارے ساتھ یہ ہوا نہیں, یہ ہم نے خود کیا ہے. اوپن آپ کے پاس جب سلیبس ہے, آپ کے پاس کلام پاک ہے, آپ کے پاس بتانے والے ہیں. میرے خیال میں تو ہم سب بہت لکی ہیں کہ ہمارے پاس بتانے والے موجود ہیں. جب ہمارے پاس بتانے والے ہیں, انہوں نے ہمیں بتا دیا, ہم نے نہیں ماننا. سر وہ ایک بات کہتے ہوتے ہیں نا کہ اللہ میاں نے ہمیں کچھ چیزیں بتائی ہیں کہ یہ نہ کرو, باقی اللہ میاں نے ہمیں کہا جو مرضی کرو. اور ہم اتنے اچھے ہیں کہ ہم وہ کرتے ہیں جس سے منع کیا ہو. ہم وہ کرنے کے بعد اللہ کو آ کہتے ہیں اللہ میاں تو کی ہے, حالانکہ وہ اللہ میاں نے نہیں کیا ہوا, وہ تو ہم نے کیا ہوا ہے. لیکن ہم اللہ میاں ہمارے وہاں پہ بھی اتنے پردے ہم سے ہی رکھتے ہیں, ہماری اتنی شرم رکھتے ہیں, کہتے ہیں ہاں چل ٹھیک ہے تیرے ساتھ یہ ہو گیا, چل اب تو مڑ جا. وہ اللہ میاں تو ہمیں بس دیکھ ہی رہے ہیں کہ ہم کسی طرح مڑ جائیں. لیکن اب ہم نے ٹھانی ہوئی ہے کہ ہم نے نہیں, کوئی تجربے کر کے, کوئی ذلیل ہونے کے بعد ہم نے جا کے ٹکر مارنی ہے. سر جب تک ہمارا نہیں پھٹے گا, خون ہم نہیں دیکھیں گے, 4 لوگ ہمارے ساتھ ہمدردی نہیں کریں گے, تب تک ہمیں مظلومیت کا بھی ایک شوق ہوتا ہے. یہ بھی ہمارا ایک کہہ لو کہ
بت ہوتا ہے یا ایک ہمارا کمفرٹ زون ہوتا ہے کہ ہم سے کوئی ہمدردی کرے, ہائے تیرے نال کتنا پیڑا ہوا ہے, ہائے ویسے تو تے بڑی چنگی سا, تیرے نال کی ہو گیا, یہ کمفرٹ زون ہے. اور کوئی ہمیں ایسے کہتا ہے نا تو ہمیں ذرا اندر سے تسکین ملتی ہے. یہ کمفرٹ زون جس دن ٹوٹتا ہے نا, کہ کوئی جس نے ہاتھ رکھا ہوتا ہے وہی ہاتھ اٹھا کے کہتا ہے نہیں ہم سیدھے ہو جاؤ, کلاس اسٹینڈ اپ, بریک از فنش ناؤ, اینڈ چلو کتابیں پڑھو, اس ویلے پھر لگتا پتا, اس وقت پھر ہمیں سمجھ آتی ہیں سر میرے ساتھ تو یہ ہوا تھا, سر کہتے ہیں پتہ چل کم کر. اور اللہ نہ کرے آپ وہ والی ٹون دیکھیں, وہ آپ لوگ وہ ٹون دیکھیں, وہ ڈانٹیں سنیں جیسی وہ ڈانٹ ہوتی ہے, وہ پھر ڈانٹ, وہ میرے خیال میں وہ دوائی پھر وہ ڈانٹ ہوتی ہے. پھر وہاں سے ہم اوفینڈ ہو جاتے ہیں سر سے, سر نے ہمارے ساتھ ایسے کر دیا, سر پتہ نہیں کن کے ساتھ محبت کرتے ہیں, سر نے تو سر کے پاس جو روم میں موجود ہوتے ہیں سر ان کے ہی ہیں, باقی ہم تو سر کے بہت, یہ آپ سب کے سوالوں کے جواب دے رہی ہیں. ہم سب تو بہت زیادہ ہاں وہ ہی لاڈلے ہیں سر کے, اور سر کے پاس بہت لکی لوگ ہوتے ہیں, آسمان سے کوئی خاص تارے اترے ہوتے ہیں جو بیچاری یہاں پہ بیٹھ کے ذلیل ہو رہے ہیں. تو وہ بچے جو ہیں وہ کوئی بہت خاص لوگ ہیں. تو ان نے کیا کہ بیٹا سر جو ہیں, بہت سے لوگ جو مجھ سے سوال کرتے ہیں سر کا نہ چھیڑو, تا نہیں پتا نہ چھیڑ ملنگا نو, بڑی دفعہ ایکسپیرینس ان کو کروایا, لیکن انہوں نے کہا نہیں آپ لوگ سر کے بہت سکے ہیں, اور سر بس آپ کے ہی ہیں, سر کے کچھ سٹیٹس ہیں, سر کے کچھ پیرامیٹرز ہیں جن پر سر پورا اترو تو سر پیار کرتے ہیں. میں نے کہا اچھا سر کے بھائی آپ کا ایکسپیرینس ہے, میں کیا کہہ سکتی ہوں, ٹھیک ہے آپ بول رہے ہیں صحیح ہے. پھر تھوڑی دیر بعد وہ فون کر کے مجھے کہتی ہیں کہ مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا آپ نے مجھ پہ کیا ایسا کیا. اللہ کی قسم میں کچھ نہیں کیتا, جنہوں نے کیا ہوگا انہوں نے کیا ہوگا کہ تم بہت ڈاڈی ہو, تم ان کی بہت سکی بنا. میں نے ایسا کوئی دعویٰ نہیں کیا, میرا تو پتہ نہیں, تم سر کے پاس جاؤ گے میرے ریفرنس سے, ہو سکتا ہے پہچانے ہی نا, مطلب کون میں کون. تو مجھے نہیں لگتا کہ میں کسی کی بھی کوئی سکی ہوں, مطلب ہاں بس ٹھیک ہے میں ان کو جانتی ہوں, میں نے بھی ان کی ویڈیوز ہی دیکھی تھی. نہیں جی سر تو بس سر کے لیے سب برابر ہے بھائی, کوئی بھی آتا ہے جو بھی آتا ہے سر کے لیے سر اس کو ویسے ہی دیتے ہیں جیسے انہوں نے پہلے دن مجھے دیا ہوگا. پلیز مجھے بہت آپ نے شرمندہ کیا ہے یہ پکڑ کے, میں نہیں چاہتی کہ یہ ریکارڈ ہو. نہیں یہ تو اب بنتا ہے, بالکل یہ میسج ہے, یہ تو ہاں یہ لوگوں کے سوالوں کے جواب ہیں. ہم لکھیں گے کیپشن میں کہ یہ آپ سب کے سوالوں کے جواب. میڈم نے کیا کہا ہے سنیں, میڈم نے کہا یہ جھوٹ بول رہی ہے, اس وقت اسی کی بول رہی ہے. کب سے ترسی نہیں. یہ دیکھیں یہ ہوتا ہے آپ. نہیں آپ بات جاری رکھیے آپ. تو سر نے سب کو ایک جیسا ہی رکھا ہے, سر سب کو ایک جیسا ہی رکھتے ہیں, اور وہ ایک عام آدمی ہے, پلیز ان کو عام ہی کر سکتے ہیں. ان کا آپ بت بنائیں گے نا آپ لوگ مریں گے. ان کو مطلب وہ جس جگہ پہ ہے نا وہ اپنے آپ کو ایک انسان ہی سمجھ رہے ہیں. آپ لوگوں نے مطلب اگر بت بنانا ہے تو آپ کی اتنی سویٹ ول ہے, وہ بت بندہ توڑ رہا ہے, اتنی زندگی اس نے لگا دی صرف اور صرف بت توڑنے میں. آپ لوگوں نے اس کو ہی ہنومان بنانا شروع کر دیا. اس کو ایک ہیومن مارجن تو دینا کہ وہ انسان ہے یار, وہ کبھی سو بھی رہا ہوتا ہے, اس کے موڈ سوئنگز بھی ہیں, اس کو غصہ بھی آتا ہے, اس کو خوشی بھی ہوتی ہے, اس کی ایک پرسنل لائف بھی ہے, اس کی ایک پرسنل لائف بھی ہے. وہ تو خیر انہوں نے اپنی دان کر دی ہوئی ہے, مطلب میرے جیسے گندے مندوں کے لیے انہوں نے اپنی زندگی دان کر دی ہوئی ہے کہ پر ٹھیک ہے جس کا بھی آیا فون میں نے اٹھانا, ان کے لیے اپنا انہوں نے فرض بنا دیا. تو ہمیں تو تھوڑی سی انسانیت ہونی چاہیے کہ ہم اس چیز کو تھوڑا سا سوچ لیں کہ وہ آپ کو جو کہہ رہے ہیں نا, وہ آپ ان کے پاس آ کے ان کے گوڈے کو ہاتھ لگا کے ان کے چرنوں میں بیٹھ کے بھی وہی سبق آپ کو ملے گا, وہی دعا ہوگی جو آپ کی سمندر پار بیٹھ کے ہوگی. تو ڈسٹینس ڈزنٹ میٹر, یہ آپ کا ایک بڑا پیور سا سول کنیکٹیوٹی ہوتی ہے جو کہ ان کے ساتھ نہیں ہے, انہوں نے آپ کی اللہ جی کے ساتھ ڈیولپ کی ہے. ہاں درمیان میں آپ لوپ کو کبھی بھی نگلیکٹ نہیں کر سکتے, آپ برج کو کبھی بھی وہ نہیں نگے نہیں کر سکتے. برج ہمیشہ ویسے ہی رہتا ہے, دو رابطوں کے درمیان جو برج ہے وہ ہمیشہ ہی رہے گا. تو وہ ایک رابطہ ہے, وہ ایک اٹوٹ رابطہ ہے, نو ڈاؤٹ. آپ کی ان سے محبت بھی ہے, آپ کی ان سے عقیدت بھی ہے, آپ کا ان سے پیار بھی نیچرل ہے, لیکن اس سے زیادہ اگر آپ ان سے کچھ ایکسپیکٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں تو آپ ان کو
मुश्किल में डाल रहे हैं और उससे सबसे ज्यादा आप लोग अपने आप को इम्तिहान में डाल रहे हैं। आप लोगों को नहीं पता आप लोगों ने किस हब में हाथ डाला है। चलो आप बच्चे हो ना, सारे ही रोटी को चोटी कहते हैं जो यहाँ पे मौजूद है, तो आप लोगों को नहीं पता। तो बेटा अगर आप लोगों को इतने इतने साल गुजारने के बाद भी नहीं पता, तो यकीन करो आगे 10 साल के बाद भी आपने चरणों में बैठ के ही खुश होना है। फिर आप बैठे रहें, आप वो मकसद के लिए फिर नहीं है जो वो चाह रहे हैं। वो उनका जो मकसद है वो यही है ना कि जो मैं काम कर रहा हूँ उसको सौखा कर दो, उस काम में आगे बढ़ जाओ। आपके अगर उन्होंने एक क्षमा चलाई है तो आप ही अपने अपने हिस्से की जितनी आपकी कैपेसिटी है आप ही क्षमा चला दो। लेकिन हम कहते हैं नहीं, सर अनंबरदार है, सर ने क्षमा पकड़ी हुई है, तो बस हम तो उसी रोशनी में बैठेंगे। देखो कितनी खूबसूरत डिस्को लाइट है ना। तो वो बस एक बंदा अगर फिर कह रहा है कि मैं मुजरा कर रहा हूँ, तो फिर आप लोग उन अल्फाज को सुन के शायद एंजॉय करते हो, लेकिन वो रोने वाले अल्फाज हैं। जिन बातों पे हम हंसते हैं ना, वो डूब मरने का मकाम है। उन अल्फाज की इंटेंसिटी को तो समझे कि वो क्या कहना चाह रहे हैं, वो फ्लोट क्या करते हैं। आप आए, जरूर आए। मैं ये कहती हूँ, मैं ये बात नहीं कर रही, आप यहाँ तक जरूर पहुंचे, लेकिन अगर आप नहीं बिलफर्ज पहुंच पाते, हर एक की बहुत सी मजबूरियां आपके लिए तो इतनी आसानियां पैदा करती हैं कि आपके डोर स्टेप पे हर चीज पहुंच जाती है। उनकी आवाज पहुंच जाती है, उनका प्रोग्राम पहुंच जाता है, और इवन वो आपको अपनी रसाई भी प्रॉपर देते हैं। वो अपनी प्रोवीनिंग आपको इस जगह से एक और है, यहाँ पे जो भी आएगा वो इस जगह की एनर्जीज की वजह से उसको कुछ ना कुछ चेंज अपने अंदर जरूर फील होगा। वो कैफियत नहीं होगी। फॉर गॉड से अपने आप को देखें, आपको अपनी जात पे कंट्रोल नहीं है। जब आपको सर को देख के झटके लगना शुरू हो जाते हैं, और द नॉनसेंस, आप बस करें ना यार। आप मुझे वैसे मना कर रहे मैं तुम उनको फ्लो कंफ्यूज हो गई, तो मेरा ये फ्लो तो ये डिस्ट्रैक्ट कर रही है लड़की को। डिस्ट्रैक्ट नहीं करना, साइड मैं बड़ी डैडी बंदी हूँ। सर ने जिसको मतलब जिसकी चित्तर परेड करानी हो, मुझे जरा देखना हो, तो मैं निकल जाती होती हूँ। तो अगर आप लोगों को अगर अपनी जात पे कंट्रोल नहीं करना आ रहा, तो आप लोगों का फोकस कैसे बनेगा? अपना फोकस तो आप तब ही बना सकते हैं ना जब आपका कम से कम इख्तियार हो खुद पे थोड़ा बहुत। बाकी वो जो कैफियत होती है ना, वो अगर आ जाए ना, तो फिर वो जांदी सौखी नहीं है, वो फिर आपको नंगा करके ही जाती है। कितने लोगों का दिल चाहता है कि वो कपड़े उतार के नंगे होके चौक में खड़े। किसी का दिल चाहेगा, किसी के माँ बाप का दिल चाहेगा कि उनके बच्चे बच्चियां घरों में से बेरब्त होके अपने कपड़े फाड़ के या अयाशी या उरियानी की हालत में निकल जाए। किसी माँ बाप का भी दिल नहीं ना चाहेगा। तो अपने आप को क्यों जुल्म कर रहे हैं आप लोग? क्यों नहीं कंपोज कर पा रहे? 2 साल 3 साल 4 साल बहुत होता है। किसी भी इंस्टीट्यूट में आप अगर रहते हैं तो वो 6 साल का होता है ज्यादा से ज्यादा। मैडम 6 साल का इंस्टीट्यूट होता है ना, उसके बाद प्रैक्टिकल लाइफ होती है। तो 6 साल इज इनफ। यहाँ पे लोग मेरी तरह के डंगर 18 16 15 साल के बाद भी कहते हैं सर हमारी कैफियत नहीं जा रही। फिर सुभान अल्लाह किया जा सकता है, इसके अलावा तो कुछ भी नहीं है ना। तो these are few points which would be considerable I think। तो इस पे गौर करेंगे, ध्यान का टाइम है। ये पब्लिक सर्विस मैसेजेस हैं मेरे ख्याल में, जो कि अब्रप्ट आए हैं, तो ये इनको जरा देख लें सब ही अपनी अपनी जगह। थैंक यू। नहीं डरना नहीं है, मैं इतनी बुराकी नहीं। नहीं समझने वाली बात ही उन्होंने सही बात की है। हर बंदा अपनी अपनी जगह के ऊपर अगर इस चीज को सोचेगा तो उसको हर बंदे को अपनी बात का जवाब जरूर मिलेगा। और ये सारी बातें वो जो पहले दिन समझ आप बताइए। पहले नहीं, दिन आप समझ आ बताइए। जानी चाहिए। जी आप बताइए। अच्छा कुछ लोग तो आते हैं जिनको पता ही नहीं होता या गाइड नहीं किया जाता ना। तो लेवल्स की बात जिससे बात स्टार्ट हुई थी, तो अक्सर लोग जो दुआ पे आ जाते हैं, जो कैमरे में आ जाते हैं, तो उनको फिर ना जो डिफरेंट आना चाह रहे होते हैं वो मैसेजेस करना शुरू कर देते हैं। जैसे मुझे मैसेजेस आते हैं, मेरा एक्सपीरियंस तो ये था ना, शुरू में मुझे मैसेज आने, ओए तुम कोई बात मत बता देना डॉक्टर साहब को, तुम्हारे पास जो पावर आई है ना वो चली जाएगी। अब मैं परेशान कि पावर होती क्या है, कौन सी पावर होती है ऐसी कि मेरे पास तो वाला दिन का चिराग आ गया, रात को मैं उसको गुजाया करूंगी, अगले दिन कुछ निकल आया करेगा। तो ये भी डिस्ट्रैक्ट करना ही होता है। मतलब आप अगलों को बता रहे हैं, जो आते हैं जिनको नहीं पता है, जिनको तो पता है उनको पता है,
मतलब वो तो अपनी आप बीती बता रहे हैं ना कि सानू धक्के या ठुड्डे या समझ ले डांट पड़ी हुई है, या सीनियर्स बहुत सारे जो हैं यहाँ पे गाइड कर रहे होते हैं जूनियर्स जैसे आते हैं। बाबा बात कर रहे हैं ना, बाबा की बात मत काटें, मतलब आप अपनी बात को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट समझते हैं, बाबा की बात काट के आप अपनी करना शुरू कर देते हैं, तो ये भी मेरे ख्याल से बदतमीजी ही है। तो शायद मुझे भी नहीं पता था, मैं देखती थी तो अक्सर सीनियर्स जैसे आप हैं डिफरेंट, वो बता रहे होते हैं ना, तो इसलिए बता रहे होते हैं कि भाई हम लोग यहाँ से गुजरे हुए हैं, हमारे साथ ये बीती हुई है, तो आप लोग ना यहाँ से गुजरे ना यहाँ दरवाजे में हाथ दें, तो हमारी चीखें निकली हुई हैं। तो उस बात पे भी शायद ऑफेंड हो जाते हैं, माइंड कर जाते हैं, लेकिन जिनको तो समझ रहे हैं वो समझ जाते हैं। तो वही बात है, 16 साल भी आप करते रहे तो समझ नहीं आती है, तो लेवल तो वही है जो और फिर एक और बात है जो मेरे सुनने में कि जो फ्रंट लाइन वाले होते हैं इनके तो बड़े मजे होते हैं। तो फ्रंट लाइन पे खड़े होकर जो फायर खाते हैं तो ये तो उनको पता है। हाँ, तो फ्रंट लाइन वालों को जो पड़ रही है ना गोलियां, तो वो तो पहले आप फायर खा के देखिए फिर आपको पता चलेगा। हालांकि यहाँ पे तो गोलियां शोलियां बचती नहीं है, प्यार ही बचता है। एक्चुअली प्यार ही है, प्यार भी फिर वो थोड़ा ज्यादा हो जाता है। नहीं जब आप लाडले फिर बनते हैं ना, तो फिर लाडले गोदी में बैठना है, बिल्कुल पास होके बैठना है, ये करना है। तो या बाबा की जी मेरे पे तो बाबा किसी को देख के हंसे, अब ये नहीं पता वो कौन सी वाली हंसी है, अगले की लाश हो रही है, ये क्या हो रहा है। तो आपको तो एंजॉय हो रहा है ना कि अच्छा उसकी तरफ देख के हंसे, उसके साथ कोई अलग ही कनेक्शन है, कोई अलग ही बाबा की जुगल बन गई है, या इसको कोई अलग गिद्दड़ सिंह दी होगी। तो ऐसा नहीं, किसी को कुछ अलग नहीं मिला मेरे ख्याल से। एक कुर्सी से बैठ के जो बात सब में पहुंचाई जा रही है ना, एक ही क्लासरूम में, तो बात भी एक ही है। जिसको जितना लेना है वो फिर उस पे है, लेकिन पहुंचाई सबको जा रही है। मैंने तो यही देखा है, यही सीखा है अभी तक। प्रैक्टिस है ना, तो दावा तो किसी चीज का नहीं कि दावा करे जो मैं बहुत अच्छी हो गई हूँ या मैंने चीजें छोड़ दी हैं, ये मैं और मजीद अच्छा कर लूंगी। तो अगले लम्हे का कोई पता नहीं, जिसमें आप हैं उसी का पता है बस। उसी को बेहतर कर ले तो अच्छा है, नहीं तो फिर वो ठुड्डा या रगड़ लगते पता नहीं चलता है, दरवाजे में हाथ भी आ जाता है। तो एक 18 साल की 18 साल की काकी है, आपकी भी उम्र उसी तरह की लग रही है, लेकिन डिफरेंस सिर्फ आने में डिफरेंस है ना, टाइम फ्रेम का difference मुझे है। 1 साल हुआ है शायद हाँ, बाबा के एक पास साल आते हुआ है। हुए। लेकिन आप दोनों ने एक ही बात की है, ठीक है। इससे ये चीज तो प्रूव होती है कि बात एक ही हो रही है। और मुझे अगर तो समझने वाला होगा तो वो उसको बात वही पहुंचेगी जिसको जो 20 सालों में जो आप कह रही हैं कि पहुंचेगी, और वो आपको पहले दिन भी अगर वही वाली बात है कि वो जो सर अक्सर कहते हैं कि वो नात ही है कि कोई आया लेके चला गया, कोई उम्र भर भी ना पा सका। कभी कभी तो अपना आप मुझे वही लगता है काफी सालों से यही बैठी हूँ, ठीक है। लेकिन बहरहाल उसके मीनिंग्स और हैं, लेकिन बात ये कि आपको बात उन्होंने बात की कि तलब की बात होती है, आप लेने क्या है। आप खुदा के पास जाके ये क्यों नहीं कहते कि अल्लाह मैंने तू भी चाहिए था, तो आप बार बार जाके कि मेरा ये काम भी हो जाए, मेरा वो काम भी हो जाए। मैंने देखा मेरी अम्मी है, मतलब आपके सगे घर वाले आपकी बात नहीं सुनते। कल की बात है, मैं फोन पे बात कर रही थी, मैं अम्मी को बड़ी कोई जरूरी बात बता रही, कोई दोस्त नहीं है तो मैं अम्मी से शेयर कर लेती होती हूँ। तो अब मेरी अम्मी टीवी देखी जा रही है, तो मुझे हुआ कि बाबा हर बंदे की बात सुनते हैं, कि आपके सगे माँ बाप तो आपकी बात नहीं सुनते हैं, तो आप किस चीज की गिले करते हैं। बाबा से किस चीज का गिला करना, आपने उन्होंने आपकी प्रॉपर्टियां खा लिया या आपने उनके नाम कुछ कर दिया है, तो फिर भी आपकी बात भी सुन रहे हैं, टाइम भी दे रहे हैं, आपको क्यों नहीं एहसास हो रहा है, आपने क्या निकलवाना है उनसे। मतलब लड़कियां हैं जैसे वो डियर जिंदगी में, आलिया भट्ट को शाहरुख खान ठीक करता है, हैंड पे वो शाहरुख खान को कह रहे मेरे से शादी कर लो, तो कई लड़कियां आगे ये भी कहती है कि बाबा तू ही मेरा ब्याह कर ले। तो ऐसा तो नहीं होता ना, उनकी इतनी प्यारी बीवी है, इतनी अच्छी फैमिली है। और सर शाहरुख खान नहीं है। नहीं मैं एक बात कर रही हूँ, ये आप पे माइक ले। आप ये मजे के तो अब आप माइक लें, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, प्लीज। हाँ ये शायद लोगों को ना पता, आप बता दें। नहीं आपने कहा ना कि वो शाहरुख खान, नहीं मैं मूवी की बात कर रही थी, जो उसमें वो पेशेंट को ठीक करता है, तो बाद में पेशेंट कहती है कि जी तुम अब मेरे से शादी करो, तो उसने कहा मैं तो तुम्हें बेटी समझ के कुछ भी समझ के कर रहा था। यहाँ पे आके भी लोगों की आखिर में ये बन जाती है कि बस सर हमसे शादी कर। हाँ एग्जैक्टली ऐसा तो होता अगर है। शाहरुख खान की बात करते हैं तो सर तो शाहरुख खान नहीं है, वो तो डॉक्टर मोहम्मद जावेद है। नहीं वो तो डॉक्टर है, मैंने मिसाल देके बात की थी, आप मिसाल में ही रहे। वो मिसाल जो है ना इसकी पिछली स्टोरी आप तो वो मैं इसलिए इसकी एक बहुत बड़ी स्टोरी। अच्छा ये मुझे नहीं पता है, तो फिर ये आप बताएंगी ताकि मुझे भी पता चल जाए। एपिसोड नंबर बताना अच्छा ये भी मुझे नहीं पता। तो ये हाँ तो ये चीज तो ये भी होता है ना कि बाबा जी बाप मेरे से या मेरी गाड़ी ले ले, बाबा को मेरे ख्याल से किसी चीज की किसी जो भी आप देने आते हैं ना,
तो अक्सर होता है ना, मैं देखती हूँ कि चीजें लोग लेके आ जाते हैं, तो मैं कभी कभी समझ नहीं आ रही होती कि कुछ देना है नहीं या लेना है। मतलब आप लेने हैं तो आप क्या देंगे, आप क्या ही दे देंगे। यहाँ तो अगर आपको कुछ नहीं चाहिए ना, आप कहते हैं जी मैं डॉक्टर के पास आई हूँ जी, मैं मरीज नहीं हूँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे कोई बीमारी नहीं। तो अगर आप नहीं है बीमार तो फिर आप यहाँ पे ना आए, या आप कुछ लेने नहीं आए तो फिर आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं, क्यों आ रहे हैं? फिर आप देने क्यों आए हैं? हाँ नहीं, उनको देने आए तो फिर आगे से मिल जाता है तो कहते ये क्या हो गया ये कब हुआ पता नहीं चला, ये नजर नहीं आ रहा है, मुझे हार्ट बनी है मैंने। मतलब आप कोई भी बात करते रहे, मेरे ख्याल से तो मुझे तो इस बात पे भी डर लग रहा होता है कि आप खुद से कभी कोई बात ना करें। आपको नहीं पता है कि वो किस फ्रीक्वेंसी पे बैठे हैं, वो कहाँ से बात कर रहे हैं। बाबा की बात का हमेशा आप नहीं डिकोड कर पाएंगे तो आपने जरूर जंप लगाना है, आपने जरूर अपने गोटे गिटे तुड़वाने हैं। अच्छा, अगर वो किसी फ्रीक्वेंसी पे नहीं भी होंगे ना, देखिए मैं आपको कह रही हूँ कि आप माइक मत छोड़े। अगर वो डॉक्टर साहब ठीक कह रही है। अगर वो किसी फ्रीक्वेंसी पे नहीं भी होंगे ना, तो भी हमें एतराज होगा कि सर इस वक्त किसी फ्रीक्वेंसी पे क्यों नहीं है। ये भी हमारा एतराज है। हमारे छोटे छोटे दिल है, हमारी छोटी छोटी ख्वाहिशात है, हमारे छोटे छोटे एतराजात हैं, तो वो हमने लिख लिया है कि वो उनसे ही होंगे हमारे पूरे। हाँ, जब आप बिल्कुल, अब आप ही ने कहा था कि बुत बना के बैठ जाते तो फिर उस बुत को तोड़ना होता है ना। आपने किस चीज का बुत बनाया? तोड़ दो। मैं यही चाहती हूँ कि तोड़ दो। तो हाँ, तो उस बुत को तोड़ना ही होता है ना। वो सर एक दफा पता नहीं कोई बात हो रही थी, उस शाख की बात हो रही थी, तो सर ने कुछ कहा उस शाख का ना, तो उन्होंने मुझे देखा तो वो इधर उधर देखना शुरू। मैंने कहा आपको पता है ना कि मुझे सिर्फ और सिर्फ एक चीज से मसला है, और वो है आपके उस शाख, और मुझे शाख का मतलब नहीं पता। इश्क करने वाले, अच्छा, तो मुझे उनसे मसला है। तो अब दावा इस चीज का भी होता है कि बाबा से इश्क है, अल्लाह से इश्क है, नबी से इश्क है, तो यहाँ पे आके तो सब कुछ बहुत कुछ कह रहे होते हैं। इश्क कर लें, जिससे मर्जी मोहब्बत कह लेना, तो असल में मुझे नहीं समझ आई इस चीज की आज तक। कुछ भी नहीं है। मुझे जब जब ये बात होती है ना, मैं सुनती हूँ, क्योंकि मुझे तो ये जगह और है ना, आपको नहीं पता कि ये क्या जगह है। ये यहाँ पे फिल्टर्स लगे हुए हैं, यहाँ पे Exactly. तेज फिल्टर्स लगे हुए हैं। मैंने बेशुमार यहाँ पे अपने बहुत अरसे से, मैं भी फिल्टर्ड ही हूँ, छान चुकी हूँ मैं भी। तो ये बहुत स्टार्ट पे आके ऐसा भी लगता है ना कि लाइक ये तो बैठे हुए हैं, इनको मेरा दर्द नहीं फील हो रहा है या इनको समझ नहीं आ रही है। तो असल में यहाँ पे जो बैठे हुए हैं, मेरे ख्याल से तो मुझे ऐसा लगता है कि हर बंदे की एक कहानी है, कोई ना कोई हर बंदे का एक बहुत एक्सट्रीम दर्द है। शायद वो आपको नहीं बता रहे हैं, आपको कंसोल कर रहे हैं या आपके दर्द को कम करने की कोशिश कर रहे हैं, मतलब नहीं जता रहे हैं, वो नहीं बता रहे, तो उसका ये मतलब नहीं है कि उनका नहीं है। नहीं समझ सकता ना, तो हर एक की देखें आप, मतलब सबकी पूरी बात सुनी जाती है। और सुनी जाती है। ये आपके फिंगरप्रिंट्स, अल्लाह मियाँ के पास इतनी वैरायटी है, मैडम कहती होती है बात, इतनी अल्लाह जी के पास वैरायटी है कि अल्लाह ने सबके फिंगरप्रिंट्स तक मुख्तलिफ रखे हैं। बिल्कुल जब ऐसे। अल्लाह ताला ने सबके फिंगरप्रिंट्स मुख्तलिफ रखे हैं, तो हाउ कम के हम सबके क्वेश्चन पेपर्स एक होंगे, बिल्कुल। एंड देन हाउ कम के हम सबके दर्द एक होंगे। हाँ, ये बात एक जरूर है कि जिसको दर्द लगा होता है ना, वो एम्पैथेटिकली सिर्फ दर्द को फील कर सकता है, वो उस फ्रीक्वेंसी को नहीं फील कर सकता। उसको सिर्फ ये पता चल सकता है कि हाँ एनू भी लग गया है, कुछ एनू लगी है। हाँ, आप असेस नहीं कर सकते हैं कि अगले को क्या हो रहा असेस है, करके लेकिन करना क्या है? असेस करके क्या करना है आपने? खैर ये मेरी बात नहीं हो रही है, लेकिन आप हाँ, ठीक कह नहीं, रही हैं। जनरल मैं, आप जनरल कर रहे हो ना, मैं भी जनरल बात ही करूँ बेटे। मैं मतलब इन पर्सन किसी नहीं मैं बात। मैं भी वही बात कर रही हूँ कि मेरे साथ जो हुआ, या मुझे गाइडेंस नहीं है ना, किसी ने बताया नहीं, तो मुझे जहां जहां से जो भी बताने वाले, तो मुझे यही समझ आया कि आपको जो बात बता दी जाती है, तो आप खुद उस पे, जो आपको समझ आ गई है, आप उस पे खुद खड़े हो जाए। तो आप अगले की बात पे या आपको कोई और नुक्ता बता रहा है, मेरे ख्याल से तो कोई नुक्ता नहीं है। जिसने भी बताना है, तो जिसको जितना पता है उसने आपको उतना बताना है। ये वो नुक्ता है जो खुल चुका तो आप बाबा के पास आते हैं, लेकिन फिर भी इधर उधर से आप लेने की कोशिश करते हैं, पूछने की कोशिश करते हैं कि इसको तो ज्यादा नहीं पता है, क्योंकि मेरे से सवाल हुआ है ना, मेरे से बहुत दफा सवाल करते हैं। बहुत पुरानी बात है कि कोई खातून आई, तो उन्होंने शायद सुंदर से पूछा कि किसी मसाइल का कोई था कि इसको ये मसला है, उसको ये मसला है, तो इसको भी उन्होंने यही पूछा कि आपको भी फर्क पड़ा। कुछ ऐसी बात की थी उन्होंने, यानी कि वो इसको पूरी तरह से पागल उन्होंने समझ लिया हुआ था, और फिर बाद में उन्होंने इसकी क्योर होने का टाइम टेन्योर पूछा कि आप कितने अरसे में सही हुई थी। तो ये तो एक आम सी बात है। देखिए, आप जब हॉस्पिटल में भी दाखिल होते हैं, तो आपके साथ वाले पेशेंट जो होते हैं, बेड वाले, आप उनसे पूछ लेते हैं। मुझसे बहुत ज्यादा सवाल किया जाता है कि तुम्हें क्या मिल रहा है, मतलब ऐसा क्या मिला है तुम्हें। आपको वैसे क्या मिला? मेरे ख्याल से इन वन लाइनर
दर्द आज सुना मुझे मिला है, मुझे तो ये लगता है। हाँ मुझे लगता है कि मतलब आप अपने घर वालों को कुछ बात नहीं बता रहे होते। मेरे ख्याल से तो मैंने बाबा को भी कोई ऐसी स्टोरियां नहीं बताई हैं। अच्छा, और अकेलापन या अकेला वक्त गुजारे होते हैं, एंजाइटीज या ट्रॉमाज, या आप मजलूमियत का बुत बना के बैठे होते हैं, शायद मैं तोड़ नहीं पाती। ड्रामा देखा? शायद देखा हुआ, बचपन में देखा। बचपन में नहीं, अभी लगा हुआ था सबा कमर वाला। अच्छा वो वाला। वो जो है ना, वो जो पागल खाना है वहाँ पे ना कुछ हम जैसे सारे मौजूद तो होते हैं। हमने ये नहीं बनाया, हमें उन्होंने बुलाया नहीं, लेकिन हर तो वो चीजें वही ना, पागल हो कोई बात कर लो, तुम पागल हो। जगह है जहाँ पे अक्सर और बेशतर ठुकराए हुए Exactly. ना आपके माँ बाप नहीं, जनरली ठुकराए हुए, जिनकी कभी किसी ने बात नहीं सुनी है या किसी को प्यार नहीं मिला है, उनको तो ये सारे मोस्टली हाँ उनको सुन दिया जाता है। तो उनको यहाँ पे ऐसी ही कोई जगह है कि जहाँ पे जिनकी कोई नहीं सुनता ना। और ऐसा कोई कवर भी नहीं है कि आपको यहाँ पे स्टेटस वाइज चेक किया जाता है। मुझे नहीं लगता ऐसा कोई है कि आपका ज्यादा बड़ा होता है तो इसलिए आपको ज्यादा रिस्पेक्ट दी जाएगी। मेरे ख्याल से बाबा सबको सेम ट्रीट कर रहे होते हैं। डांस कभी सुने हैं? ले ऐसे ऐसे सर के वो कहते हैं कि सर के तो जी बैंक बैलेंस बने हैं। मैंने कहा मैं इतने अरसे से उन्हें जानती हूँ, उनके पास 2010 की या 8 मॉडल की गाड़ी है आज तक। तो मुझे तो नहीं ऐसा कुछ फील करनी। नहीं आप मासूम नहीं हैं, पता, मुझे आपको भी पता कहते नहीं हैं। चला। मैंने कहा अच्छा, मैं हो सकता है मेरा एक बारी दिल कीता सी मैं सर को पूछा आवे मुर्शद कितना बैलेंस बने। यहाँ अगर कभी किसी को दुआ का कह दो एज एन आर्टिस्ट के तुम तो गाना गाती हो, अच्छा तुमने तबलीग शुरू कर दिया, ये कब से शुरू किया तुमने? उनसे तो मैंने कहा नहीं, ये तो कि आपको कोई बताने वाला है, अल्लाह ने आपको मेरे मुंह से ही देना था, अल्लाह यहाँ पे आ गया। यहाँ पे ऐसे बन जाते होते हैं। या बहुत ज्यादा मेरे साथ जो एक्सपीरियंस होता है कि लड़कों को दुआ कराते हो ना तो अगले दिन मैसेज, मैंने कहा मैं आपको माँ या बहन समझ के कराई थी, वही तो बताने लगी हूँ मैं, वही तो बताने लगी हूँ। मेरी ये बड़ी और मेरे साथ हुआ मर जाएंगे अगर हम एक लड़का तो कहता है मैं एच ब्लॉग में, तू मैंने नजर आ जाए मैं तलवार देना तेरी गर्दन ही वाट देनी, तू मैंने यहाँ तो ब्याह कर यहाँ मैं तेरी गर्दन ला देनी। तो मैंने कहा ठीक है, नजर आ गई तो उतार देना फिर। तो मोस्टली ये होता है, मैं कहती हूँ कि मैं तो माँ या बहन समझ के करा रही थी। नहीं मैंने तो आपको बेटर हाफ समझा था, आप कौन सी माँ? तो मैंने कहा ये क्या हो रहा है, मतलब ये कब हुआ? यार ये तो अच्छा, ये नहीं ये नया एक हैवी। तो मुझे ना कोफ्त होना शुरू हो गई कि मैं ये किस यैन में फंस गई, कि मैं ना शायद किसी यैन में फंस गई। मैं क्या कर रही हूँ, क्या मतलब बदतमीजी है? नहीं ये बदतमीजी नहीं। तो फिजिकली आप यहाँ वो होता है जो फोटो ना बस ओने ले के ना ओने ही समझ के अगर दुआ कराए करो, किसी की मां बहन ना बने। नहीं, ये बगला बंदा पहले में कह रहा है कि नहीं जी आपको मैंने हाँ, तो वो नहीं समझते ना वो एक। अच्छा एक ये भी है कि आपने जिस चीज से क्यों कि बस यार मैंने दुआ करा दी, मैं भी इंसान ये भी इंसान। आप जहाँ पे कुछ समझते हैं ना, अगला बंदा फिर आगे कुछ और समझना भी शुरू कर दे। अच्छा अब जब आप किसी को कुछ कह ही नहीं रहे लेकिन अगला आपको कह रहे हैं सीनियर सीनियर नहीं कोई नहीं है यार। अच्छा जिसको आप कुछ कह ही नहीं रहे लेकिन वो भी आपको कह रहा है, तो मैं तो हमेशा सीनियर्स की बात सुनती हूँ क्योंकि मुझे तो अपना काका नहीं पता है, क्योंकि अगो भी तो उनका कर देता जाता है। यहाँ पे ना तो आप किसी को कुछ नहीं भी कह रहे ना तो अगला आपको कुछ बना देता है। मेरे ख्याल से तो बनना कुछ नहीं होता है, कुछ भी कोई कह देता है कि जी मैं आपको ये समझ के, मैंने तो कभी नहीं पूछा कि आपको रोशनी नजर आई है, अल्लाह नजर आ रहा है, ये नजर आ रही है, वो नजर आ रहा है, तो मैं इसमें भी नहीं उलझाती हूँ। अभी मैं जिस फॉर्म में हूँ वहाँ पे मैंने दुआ किसी को एमी मुझे आया, हालांकि मैंने सोचा था इस दफा मैंने किसी को दुआ नहीं करानी अपने ऑफिशियल सर्कल में। तो वहाँ पे मैंने किसी को दुआ करवाई, तो ऐसे ही मैंने ना जरा पूछा उससे, मैंने कहा तो क्या नजर आया? तो उसने आगे से मुझे पता है क्या, मैं आपको क्यों बताऊँ? मैंने कहा वेरी नाइस, गुड, कीप इट अप, ब्रावो, वेरी गुड। मैंने कहा, मैंने दिल में सोचा हुनर। फिर एक दफा पहले हुआ था, किसी ने मुझे ऐसे ब्लंटली कहा कि मैं आपको क्यों बताऊं। तो मैंने सर से कहा सर उसने मुझे ये कहा, तो सर कहते तू क्यों पूछा सी? ये चीज ना मुझे वापस रिवाइज करवानी थी कि तू क्यों पूछा सी भाई। या अभी नॉर्मली आप बताते हैं ना किसी को, जैसे मैंने कहा कि आप कर लें सूरा रहमान, मतलब नई बात सुनना चाह रहे हैं या आपको इग्नोर कर रहे हैं, अच्छा, तो सिंपल सा मैसेज देगा, ना बताएं नहीं सिंपल सा मैसेज अगले ने अब बात शुरू की बताया, उसके बाद फिर वो ना कुछ वक्त ऐसा गुजरता है, मेरे साथ ही एक्सपीरियंस हुआ है, मैं एक्सपीरियंस बेस पे कह रही हूँ
کہ 2 ہفتے بعد یا 3 ہفتے بعد یا مہینہ کہہ لیں تو وہ واپس کہ یار وہ تمہیں ایک بات بتا رہی تھی اصل میں تمہارے میرا نا کچھ جاننے والی ملی تو میں نے یہ جوائن کیا تو وہ نا مجھے بتا رہی تھی ایسے سورہ رحمان ہوتی ہے, یہ بات تو تم نے بھی مجھے بتائی تھی, اس ذرا دوبارہ بتانا کیسے تھا وہ کیسے کرتے ہیں, طلب ہوتی ہے وہ پہنچ جاتا ہے. تو وہ واپس بھی آ جاتے ہیں. تو جس کا جب ٹائم لکھا ہوا نا اصل میں وقت سے پہلے تو وہ نہیں ہو سکتا, تب ہو جاتا ہے. زیادہ آپ نہیں دے سکتے, جس کا نصیب میں ہوگا نا ایگزیکٹلی وہ کر لیتے ہیں. اور دوسری چیز یہ کہ سر کہتے ہوتے ہیں یہ مفت کا مال ہے, یہ مفت کا ٹوکرا ہے, کوڑیوں کے مولا ہے, لیکن وہ چھابا جو ہے نا وہ سر پہ رکھتے ہیں, وہ چھابا زمین پہ نہیں رکھتے ہیں. کہ جدھر دل نہیں کر رہا, جو آپ کو تھوڑا سا بھی ٹینٹرم دکھائے نا وہاں سے گزرو بھی نا, اس جگہ سے نہ گزرو. اس کا جب نصیبہ ہوگا, اس کو اگر اللہ نے اس کے نصیب میں لکھا ہوا ہے نا تو اس کو کوڑے کے ڈھیر سے یہ کارڈ مل جائے گا, اگر اس کے نصیب میں ہے. جس کے نصیب میں ہے اس تک یہ بات پہنچنی ہے. آپ ایفرٹ نہ کریں, مطلب آپ ایفرٹ دیکھیں, جہاں پہ اگلے کی طلب آپ دیکھتے ہیں, جہاں پہ اگلے کی کوئی آپ کو پیار آتا ہے آپ کے دل میں. اب یہ ایسی چیز نہیں ہے کہ اگر 4 لوگ آپس میں بات کر رہے ہیں اور وہ آپس میں کوئی چیزیں ڈسکس کر رہے ہیں تو آپ جا کے میں تمہیں دعا کراتی ہوں, یا وہ جادو ٹونا ہی کر رہے ہیں, کوئی بات ڈسکس کر رہے ہیں ہمارے فلانے پہ ہو گیا, ہمارے ٹمکانے پہ ہو گیا. ان کے آپ کو نا ایک وائبز آتی ہیں, آپ کو ایک ان کی باڈی لینگویج سے پتہ چل جاتا ہے. آپ نے وہاں پہ بالکل, مجھے لگتا ہے, یا میں ایسے نہیں کرتی, میں کبھی بھی جا کے ان کی مامی جان نہیں بنتی کہ میں انہیں بتاؤں کہ بیٹا نہیں, میں آپ کو بتاتی ہوں ہمارے پاس ایک بہت بڑا ایک چھو منتر ہے, وہ آپ کریں گے تو آپ ٹھیک ہو جائیں گے. نہیں, بالکل بھی ضرورت کوئی نہیں ہے. جب اس کو طلب ہوگی نا وہ کہیں نہ کہیں ٹکر جائے گا, ٹکرے گا. اگر آپ کے دل میں آ گئی ہے نا تو ٹکرے گا آپ کو ہی. یہ بات بھی اس سسٹم کی بڑی لیتھل ہے, وہ ٹکرے گا آپ کو ہی, لیکن اس وقت اس کا وہ وقت نہیں ہے. اس وقت ابھی اس نے کھجل ہونا ہے. اگر کوئی آپ کو کہتا ہے کہ ہم نے جی آیت کریمہ پڑھا اور ہم نے دعا کی, ہم نے 1.25 لاکھ دفعہ ہمیں یہ مسئلہ ہوا, ہم نے 1.25 لاکھ دفعہ آیت کریمہ پڑھا اور ہمارا وہ مسئلہ حل ہو گیا, ویل اینڈ گڈ یار, بہت اچھی بات ہے, ہو گیا حل. پھر وہ 6 مہینے بعد آپ کو کہتا ہے کہ ہمیں دوبارہ وہی مسئلہ ہو گیا نا, تو آپ اس کو کہیں کہ آپ نے وہ کیا تو تھا, آپ دوبارہ کر لیں. تو پھر وہ کہے گا کہ ہم نے دوبارہ وہ آیت کریمہ کی ایک منزل کی ہے بٹھا کے, لیکن ہمیں فرق نہیں پڑا. تو وہاں پہ آپ نے پھر, اگر وہ آپ سے پھر آگے بات ہو تو پھر وہاں پہ آپ اسے کہیں کہ جی آپ یہ کر لیں, تو وہ کہے گا کہ یہ ہم نے تو یہ منزل کی ہے, ہم نے تو یہ اتنا زیادہ آیت کریمہ پڑھا ہے. تو پھر وہاں پہ نا جوتی بھی لانی ہوتی ہے کہ جب آپ نے اتنے لوگوں کو گواہ بنا کے 1.25 لاکھ دفعہ ایک چیز کی چینٹنگ کی ہے کہ اللہ میاں ہم ظلم کرنے والے ہیں, تو یعنی آپ اللہ کو باور کرا رہے ہیں ہم نے ظلم کیا اپنی جان پہ, تھے سن پھاڑ, پھر تسی پھڑے جاؤ گے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کسی چیز کا الٹا اثر ہو رہا ہے, یہ بات کے ایک اوپن ہونے کا ایک پوائنٹ ہے. کیا آپ اس کو یہ ڈائمینشن بھی دے سکتے ہیں. یہ سر جو پڑھائیوں سے منع کرتے ہیں, سر اس لیے نہیں کر رہے ہوتے خدا نہ خواستہ کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ عبادات نہ کریں یا آپ لوگوں کو ثواب نہ ملے. وہ صرف یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ آپ لوگ جو ہیں آگے بہت زیادہ ایگزاسٹ ہو گئے ہوتے ہیں, آپ لوگوں نے اپنی انرجیز کو ویسٹ کر دیا ہوتا ہے. آپ کو اس چیز کا مطلب نہیں پتا جس چیز کو آپ یوز کرنے کے چکر میں آپ نے اپنے استعمال کے لیے, دیکھو آپ قرآن پاک کو جو جادوگر بھی استعمال کرتے ہیں نا, وہ کیا کرتے ہیں, وہ قرآن کی مختلف آیات کو ڈفرینٹ طریقوں سے پڑھ لیتے ہیں یا کسی بھی طرح سے پڑھ رہے ہوتے ہیں. تو وہ اصل میں جی وعلیکم السلام, 1 منٹ آپ مائک لے لیں. نہیں ہاں اٹس اوکے, نہیں آپ مائک لے لیں. آج مشی تم بہت سینسٹیو ہو مائک کے معاملے میں, اللہ خیر کرے. ابھی ہلو آن کیا آپ نے, نہیں ہوا, اچھا کر. اوکے, میرا کوشچن ہے کہ آپ اپنا ایکسپیرینس شیئر کر رہی تھی لاسٹ 16-18 ایئرس کا, تو کبھی ایسا ہوا کہ آپ کسی کو دعا کرا رہی ہیں اور وہ بیچ میں دعا چھوڑ کے چلا جائے؟ بڑی دفعہ ایسا ہوا. ان دیٹ کیس کیا سر سے آپ نے سیکھا, شیئر کیجئے کہ کیا کرنا چاہیے؟ ان دیٹ کیس کچھ بھی نہیں کرنا ہوتا. اگر وہ ڈر گیا ہے, اس نے آنکھیں کھول دی ہیں, وہ بھاگ گیا. کسی کا دل گھبراتا ہے وہ بھاگ جاتا ہے. کسی کو ہماری بات میں کوئی وزن نہیں لگتا, تو مختلف ملٹیپل ریزنز ہوتی ہیں نا. اب یہ ڈفرینٹ کیسز ہیں. اب دیٹ آل ڈیپینڈس کہ کوئی اگر کسی نے کوئی آپ سے, ہو سکتا ہے کوئی آپ سے ہی ڈر کے بھاگ جائے, ہو سکتا ہے کسی کو ایسا کوئی ویژن ہو جائے وہ اس سے خوفزدہ ہو جائے.
اللہ ایک جلال ہے, جلال کا ایک انداز ڈفرینٹ ہوتا ہے پرسیو کرنے کا, آبزرو کرنے کا. اللہ خیر کرے. کیا ہوا آنٹی؟ کچھ کہہ رہا ہے اللہ کریم کرم کرے. کوئی. تو وہ دیٹ آل ڈیپینڈس کہ وہ کس طرح بھاگا ہے آپ سے. وہ یہ تو شیئر کرے گا نا کہ وہ کس وجہ. آئی تھنک دیر از ڈسٹربینس. آپ بات کرتی رہے. وہ میں ڈسٹریکٹ ہو جاتی ہوں. دیٹ آل ڈیپینڈس کہ کس وجہ سے بھاگا ہے. وہ وجہ اگر آپ کو پتہ چل گئی ہے تو آپ اس کو اس حساب سے ٹریٹ کریں گے. بالفرض اگر اس کو گھبراہٹ ہوئی ہے, اس کا دل گھبرایا ہے, تو آپ اس کو کہیں کہ بھئی اس کی دعا اس وقت کی ہو گئی ہے, جتنا وہ برداشت کر سکتا تھا نا اس کی اتنی دعا ہو گئی ہے. اگر اس کو کوئی ویژن ہوا ہے, وہ اس سے ڈر کے بھاگا ہے, تو اس کو پیار کرنا ہے, اس کو اس خوف سے نکالنا ہے. کیونکہ اللہ خوف نہیں ہے. اللہ ٹھیک ہے جل جلالہ وہ جلال ہے, لیکن اللہ ہے تو پیار نا. اس کو پیار ہی کرنا ہے. اس وقت ایکچولی آپ ایک ہوں گے کہنے کے میڈیٹر ہوں گے, آپ ایک سورس ہوں گے جو اس کو نارملائز کر سکتے ہیں. اور آپ کا اس جگہ پہ خود اسٹرانگ ہونا بہت ضروری ہے. اگر آپ اس سے پہلے وہ ہل کے وہ جا کے بھاگا کہ بھئی میں کچھ دیکھ لیتا, تسی پہلے ہوتے تو وقت دوڑ لا دو کہ بھئی یہاں پہ آپ کی اسٹرانگ. آپ دیکھیں میرے سر کہتے ہوتے ہیں جب آپ کسی کو دعا کراتے ہیں نا تو ایکچولی اس کی دعا کا اس کو تو بیچارے کو پتہ ہی نہیں ہے. آپ وہ نیا ہے, آپ اسے دعا کرا رہے ہیں, اس کو کیا پتا. انرجی آپ کی ہوتی ہے, کنیکٹیوٹی آپ کی ہوتی ہے. آپ جس طرح کی کنیکٹیوٹی کے ساتھ اس کو کنیکشن لگا رہے ہیں, اگلا بندہ وہی فیل کرے گا. سبسیکوینٹ کوسچن ہاں وہ یہ ہے کہ جلال والا ایشو نہیں ہے. ہاں ایشو یہ ہے کہ سوری ایشو یہ ہے کہ پہلے تو وہ مطلب اس کو ضرورت ہے اور کسی وجہ سے آپ تک پہنچ گئے اور اب دعا کے لیے بیٹھے ہیں, سٹارٹ کیا تو پھر بیچ میں اٹھ کے نہیں میں مانتی نہیں ہوں, میں نہیں مانتی نہیں ہوں. پھر اس کا وقت نہیں ہے. سمپل. اچھا. ابھی اس کا وقت نہیں. جو یہ کہہ رہا ہے نا کہ میں نہیں مانتا ابھی, تو پھر ابھی اس کو منانے کے اور طریقے ہوں گے. ٹھیک ہے. ابھی وہ پھر جب مانے گا پھر اللہ میاں اس کو, آپ نے تو اپنی پوری دے دی نا. آپ نے اس کے لیے ایک آپ نے سرکمسٹانسز بھی وہ کریٹ کر لیا, آپ نے ایک ایٹماسفیئر بھی وہ بنا لیا, آپ نے اس کو کنسول بھی کر لیا, آپ نے اس کو ایک پریپریشن بھی دے دی. تو پھر آپ نے اپنی مرضی, آپ نے اپنے حصے کا مجرا کر لیا. اس کو مزہ نہیں آیا. اب اس کو اگر مزہ نہیں آیا تو پھر اس کا مزہ جو ہے وہ پھر اللہ میاں کا اور طریقہ ہے اس کو مزہ دینے کا. وہ ابھی مزے لے گی, پھر جب اس کا وقت آئے گا پھر اس کو آ کے آپ کی بات سمجھ آئے گی. تو جس کو ہمارا مجرا پسند نہیں آ رہا, ناٹ ایٹ آل, کوئی مسئلہ ہی نہیں. تھینک یو. کوئی بات ہی نہیں. ایک اور کوشچن. جی بالکل. آپ ایک بات کر رہی تھی کہ جتنی بات بتائی جائے اتنی کیجیے. جی ذرا اس کو ایلیبریٹ کیجیے گا. دیکھیں آپ کو بتایا جاتا ہے کہ اللہ جی جو ہے نا وہ صرف ایک پیار ہے, محبت ہے. اللہ سے ڈرانا نہیں ہے آپ نے, اور سرکار دو عالم کے پیچھے جانا ہے. کبھی کسی کا دل نہیں دکھانا, ٹھیک ہے, کسی کا دل نہیں دکھانا, اور بس پیار بننا. نہیں میرا کنسرن یہ ہے کہ وہ جو بیہائنڈ وہ باؤنڈری لائن جو آپ بیہائنڈ باؤنڈری لائن اس سے زیادہ نہ جائیں, وہ کیا سب کے اندر نا ایک فقیر ہوتا ہے, ایک مولوی صاحب ہوتا ہے جو فوت نہیں ہو رہا ہوتا, کافی چتر کھانے کے بعد بھی وہ نہیں مرتا. اس کا حل یہ ہوتا ہے کہ جب اگلا بندہ آپ کو کچھ بتاتا ہے نا, میں آپ کو بتاتی ہوں یہ ایکسپریس کیسا ہوتا ہے, ایکسپوز کیسے ہوتا ہے. جب کوئی آپ کو کچھ بتا رہا ہوتا ہے نا, ہاں وہ مجھے پتا ہے, وہ ایکچولی اس طرح سے ہوتا ہے کہ تم چلو ایسا کرو کہ یا کریمو بھی ساتھ پڑھ کے دیکھ لو, تم ایسا کرو کہ اچھا یا ذوالجلال والاکرام کی میں نے ایکسپیرینس خود کیا ہوا ہے, تم وہ پڑھ لو. تو یہ مطلب یہ جو اپنی درمیان میں لچ تلنا ہوتا ہے نا, بس اس سے باز رہنا ہوتا ہے. میں ریفریش کر کہ ایکچوئل میسج جو دعا کا ہے میسج تک فکس نہیں, اس سے آگے کچھ نہیں, اس سے آگے کچھ نہیں. اللہ سے آگے کیا ہے, کچھ نہیں. اللہ سے مطلب اللہ سر کہتے ہوتے ہیں ایک بات کہ اللہ تو کٹ تو میں مانتا نہیں, تو اللہ تو ود میں چاہیے نہیں, ٹھیک ہے. تو بس پھر اللہ پہ قائم رہنا ہے. یہ اس گیپ میں صرف اللہ ہے, نہ ادھر کچھ ہے نہ ادھر کچھ. سو نائس. تھینک یو, سو سویٹ آف یو. جی کیا, ہاں جی پلیز. ان سے مائک, وہ مائک دے دو, یہ آپ کے پاس ہے بیٹا, یہ بھی لے لیتے ادھر نہیں, آپ رکھے, آپ نے بولنا. مہک نے نا بیچ میں ایک بات کہی تھی کہ آپ کاکوں کو دعا کراتے ہیں تو کاکے آپ میں انٹرسٹڈ ہو جاتے ہیں, کہتے ہیں ہم نے آپ سے شادی کرنی ہے.
اور میری ایک بات نا, اور ایون سم ٹائمس کاکوں کے ساتھ بھی ایسے ہوتا ہے کہ اگر وہ کاکیوں کو دعا کرا رہے ہیں تو کاکے سلپ ہو جاتے ہیں اور کاکی بھی ہو سکتی ہے سلپ. لیکن میں بینگ اے کاکی, میں کاکی والا ایکسپیرینس شیئر کر سکتی ہوں. ایک دفعہ نا سر نے یہ بات کہی تھی کہ بابا جی کی بھی کچھ کاکیاں تھیں جن کے ساتھ ایسے ہوتا تھا کہ وہ کسی کو دعا کراتی تھی تو وہ بندہ ایون ان کے گھر تک آ جاتا تھا اور کہتا تھا کہ میں نے اسی سے ہی شادی کرنی ہے. تو اگر تو آپ فیس ٹو فیس, ایک تو آپ کو یہ پتا ہونا کہ آپ کے اندر جو اٹریکشن ہے یا میگنیٹزم ہے وہ تو آپ سر کی وجہ سے ہے نا, یا جس کی آپ بات کر رہے ہیں اس کی وجہ سے ہے. تو اگر کسی سے ایسے ڈیل کر رہے ہیں اور اس بندے نے آپ کو کہہ دیا ہے کہ مجھے آپ سے شادی کرنی ہے, تو اس کو بجائے اس کے کہ آپ پرسنل لے لو, آپ نے اگر تو اس کو فیس ٹو فیس دعا کرائی ہوئی ہے تو آپ نے پھر اس کو یہ کہنا ہوتا ہے کہ تمہیں میری آنکھوں میں جو نظر آیا ہے وہ سینئرز جیسے سینئرز ہوتے ہیں, تو مجھے میرے جو سینئرز ہیں میرے خیال سے انہوں نے کہا نا کہ برج جو ہوتا ہے اس کو کبھی نہیں چھوڑنا ہوتا ہے, جس کی وجہ سے آپ ملے ہوتے ہیں یا جس نے آپ کو پہلے کروائی ہوتی ہے دعا. تو میں پھر کیا کرتی ہوں, سینئر سے ڈسکس کر لیتی ہوں, ان سے پوچھ لیتی ہوتی ہوں. اس بندے کو یہ آپ نے کہنا ہوتا ہے کہ میری آنکھوں میں تمہیں جو نظر آیا ہے وہ اللہ ہے. Exactly. اور آپ مختصر بات کرنی ہوتی ہے 3 دفعہ اللہ والا میسج, جیسے آپ نے بیچ میں بات کی تھی کہ سر کو بھی کچھ کاکیاں کہنے لگ جاتی ہیں. کہ اصل میں تو یہ ہے کہ ہم سب کو, میرا خیال ہے دعا پہ آنے سے پہلے ہمیں بھی صرف اسی پیار کا ہی پتا تھا جو لڑکا اور لڑکی کا ہوتا ہے. اور اکثر ہم لوگوں نے خود بھی کیونکہ ایکسپیرینس بھی یہ کیا ہوتا ہے بریک اپ اور یہ وہ, تو ہمیں یہی پتا ہوتا ہے کہ یار الٹیمیٹ گول شادی ہی ہے. تو اس میں ہم سلپ بھی ہو سکتے ہیں. اور سر یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ بھی ایک ڈیوٹی ہے, جو کوئی بندہ آپ کی طرف اٹریکٹ ہو رہا ہے نا, آپ اس کو پوری ایمانداری سے اللہ کے اوپر قائم کرو اور آپ اس کو بار بار یہی کہو کہ آگے دعائیں کرائیں, آگے دعائیں جو جیسے ہمیں سر نے اپنا کر لیں پھر آگے دعائیں. تو آپ نے خود اس وقت اللہ پہ قائم رہنا ہوتا ہے. اگر سم ٹائمز ایسے ہوتا ہے نا کہ انسان خود بھی سلپ ہو جاتا ہے یا آپ کنسول کرنے کے چکر میں ڈریگ کر دیتے ہو کنورسیشن کو کہ آپ مطلب چلو آگے بندہ اچھا ہے یا بندی اچھی ہے تو آپ بات بڑھا رہے ہو, تو آپ وہ خود ذاتی تجربہ کر کے دیکھ لینا کہ وہ وقتی اٹریکشن رہے گی اس بندے کی آپ میں, اس کے بعد جب وہ ریئل سندر سے یا ریئل مہک سے ملے گا تو وہ بور ہو جائے گا. ہاں, یہ سیم پرسن سے ہوتا ہے نا, جب آپ کو لگتا ہے کہ آپ پہ بڑی کیفیت ہے یا آپ نے بڑا اچھا کام کر دیا, دعا کرا دی, تو وہ کیفیت بیلنس ہو جاتی ہے جب کوئی گالی بھی دے دیتا ہے. تو اس پہ بھی آف کورس آپ کو دعائی دینی ہوتی ہے. تو آپ کیا کر سکتے ہیں, لڑیں گے تو نہیں جا کے اگلے سے, تو سن لینا بات اچھا ہوتا ہے, اس سے آپ ہی سیکھ رہے ہوتے ہیں. اور دعا اگر آپ کسی کو کرا رہے ہیں میرے خیال سے وہ آپ کی اپنی دعا ہو رہی ہوتی ہے. جیسے سم ٹائم جب آپ دعا کراتے ہیں نا تو آپ کے کبھی کبھی ہوتا ہے آپ کے اپنے ٹراماز بھی ٹریگر ہو جاتے ہیں. مطلب آپ اپنے جیسے کسی بندے کو دعا کرا رہے تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ تو میں ہی ہوں, تو آپ کی اپنی دعا ہو رہی ہوتی ہے. یا آپ کے اپنے سم ٹائم جب ٹریگر ہوتے ہیں تو پھر آپ ایموشنلی ہیں, جو بھی آپ کو پین ہوتا ہے وہ ہو جاتا ہے. تو اس میں بھی یہ کہ آپ خود ہی سیکھ رہے ہوتے ہیں, لرننگ ہے. تو ایوری ڈے یا ایوری سیکنڈ آپ کی لرننگ ہے. اور ایسے لوگوں سے مختصر بات کرنی ہوتی ہے, بس 3 دفعہ اللہ والا میسج کرو ان کو آپ آگے دعا پہلے ان کے اگر میرا ٹراما ٹریگر ہو تو میں بھاگ ہی گئی ہوں نا کہ نہیں دوبارہ اس سے تو بات ہی نہیں کرنی نا, تو وہ بھاگنا بھی نہیں ہوتا, کہاں جائیں گے بھاگ. میرے ساتھ یہ ایکسپیرینس ہوا تھا بیکاز آبویسلی ہم لوگ بھی سنگل ہے. میں نے سر سے یہ دعا سیشن میں اوپنلی ڈسکس کیا تھا, تو مجھے سر نے کہا تھا کہ ایون جاؤ ہی نا اس راستے, میں کاکو کو دعا نہیں میرا ٹراما کراتی. نا کہ میرے سے مجھے ہوتا تھا کہ میں لڑکوں سے بات نہیں کر پاتی تھی, مجھے ڈر لگتا تھا کہ میں بات کروں گی. وہ اپنا آپ کا اپنا ہوتا ہے, تو اس کو پہلے تو اپنے خود قابو پانا ہوتا ہے کہ اصل میں بات کیا, آپ کیوں انسانوں کی طرح انسان ہے نا, مرد بھی انسان ہی ہے, تو کیوں نفرت ہے یا کیوں ڈر لگتا ہے, کیوں نہیں بات ہو پاتی. لیکن مجھے لگتا ہے کہ بینگ کاکی نا تھوڑا سا ہمیں اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنا بھی چاہیے. مطلب کہ ہر کسی کا ڈفرینٹ ہے, یہاں پہ اتنے سینئر بیٹھے ہوئے ہیں وہ زیادہ بتا سکتے ہیں. مجھے یہ لگتا ہے, میرے لیے سر نے یہ کہا تھا کہ تم کراؤ ہی نا, تو میں نے کاکو کو دعا کرانے ہی چھوڑ دی تھی بیکاز یہ مسئلہ ہوتا تھا. obviously ہم ینگ ہیں, سنگل ہیں, ہم بھی اٹیچ ہونے کا یہ بڑا سلپری روڈ ہے. آپ کسی سے بات کری جا رہے ہیں, کنسول کری جا رہے ہیں, آپ بھی اٹیچ آپ کے ہونے کا ہوتا ہے. تو مجھے تو سر نے کہا تھا کہ ضرورت ہی نہیں ہے, تو میں تو سب سے کاکو کو دعا کراتی ہی نہیں ہوں, کاکی کو دعا کرتی ہوں. وائی ٹیک دا رسک. کاکی کو بھی کرایا تو کاکیاں پھر کہتی ہیں اس بات پہ آپ کا کیا ٹیک ہے؟ میرا کوئی ٹیک نہیں, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو. جو سر نے جس طرح سے سر نے آپ کو کہا نا ویسے کریں. اور دوسری چیز جو سندس بات کر رہی تھی نا کہ یہ وقتی اٹریکشنز ہوتی ہیں, صرف اور صرف یہ ٹیمپرری ہوتی ہیں, کیونکہ جو وہ جو پوائنٹ ہے نا, جو وہ ایک کہہ لو کہ فوکل پوائنٹ ہے نا, وہ ایک ہے, وہ اللہ ہے, آپ کا بھی اور اس کا بھی. وہ اٹریکشن آپ میں نہیں ہے, انفیکٹ وہ اس پیورٹی میں ہے جو اللہ کی وجہ سے آپ میں اس وقت ہے.
آپ تھوڑا سا اپنی اصلیت تھوڑی سی دکھائیں, وہ اگلا بندہ آپ کو آپ کی اوقات یاد کرا کے کہ وہ جا یہ جا. اب یہ تو جیسے دعا ہے نا کہ دعا ہم کروا رہے ہیں 1 سال سے, اور مجھے دعا کا یہ پتہ ایک چلا. اور چیز میری آبزرویشن میں بہت زیادہ آئی تھی کہ اس چیز پہ بھی بہت زیادہ دعا کو کچھ فرق نہیں پڑتا. دعا ایک ایسا پروسیس ہے جو چلتا رہے گا, وہ میرے یا آپ کے یا کسی بھی یہاں کے بندہ جو بھی بندی بیٹھے ہوئے ہیں ان کے کروانے یا نہ کروانے کی محتاج نہیں ہے. دعا جاری و ساری ایک پروسیس ہے, لیکن ہم لوگ اپنے ان ایٹیٹیوڈز, یہ جو اب سلپ ہونے والی بات ہوئی تھی نا, ہم لوگ جب سلپ ہوتے ہیں تو ہم اپنے آپ کو بھی گندا کر رہے ہوتے ہیں, دعا کے بارے میں بھی لوگوں کے کانسیپٹ بڑے عجیب ہو رہے ہوتے ہیں, اور جو ارد گرد کے لوگ ہوتے ہیں وہ سر کے, کیونکہ ہم تو سر کے ریپرزینٹیٹیو ہیں نا ایکچولی ہیں ہم, بے شک دعا کو ہم اسپریڈ کر رہے ہیں. مجھے کس نے بتایا, میرا پہلا کعبہ سر ہے, مجھے سر نے بتایا, تو میرے لیے سر, میں سر کی اسٹوڈنٹ ہوں, میں بابا جی کو نہیں جانتی, ٹھیک ہے, میں سر کی وجہ سے بابا جی کو جانتی ہوں. تو میری وجہ سے پھر میرے سر کو بھی بات ہوگی کہ یار وہ جیڑا ڈاکٹر جوید ہے انہیں سونیاں سونیاں کاکیاں اتنے بٹھائیاں ہی نے, آلے دوالے انہیں میلہ لایا ہے, کیا ہی بات ہے جی, اودیاں تے پنجوں کھینچنے, چاروں کھینچنے, پتہ نہیں کیا ہے, اس طرح کی باتیں یہ کروانے والے ہم ہی ہیں. اور یہ ایک میسو لیول پہ کام ہوتا ہے کہ ہم لوگ آواز آ رہے ہیں, کچھ ہمارے گھر والے ہم سے آواز آ رہے ہیں, کچھ ہم اپنے آپ سے بہت آواز آ رہے ہیں. تو جب ہم کسی کو دعا کراتے ہیں, اگلے بندے کو ہمیں اٹریکشن لگتی ہے, وہ کہتا ہے ہائے واو واٹ اے پرسنالٹی یو آر. یہی بس اتنی سی بات ہوتی ہے, بندی فلیٹ, وہ چاہے میں ہوں, وہ چاہے کوئی بھی بڑی میچور بندی بھی ہو نا, تو وہ فلیٹ ہو جاتی ہے. تعریف کیسے بری لگتی ہے, مجھے تو نہیں لگتی. تو وہ تعریف جب ہوتی ہے اور ایک سے بارہا وہ تعریف ہوتی ہے, تو وہ جب آپ کی اوقات اس کو پتہ چلتی ہے, تو پھر یہ سسٹم پیرالل خراب ہو رہا ہوتا ہے. سسٹم کو کوئی فرق نہیں پڑتا, وہ آپ ہی گندے ہو رہے ہیں. لیکن آپ کی وجہ سے ایک بات تو میرے سر کو تو بات ہو گئی نا کہ بھئی تاڈیاں کاکیاں جڑیاں ہوئیاں نے وہ بڑی بولڈ ہوئیاں نے, تے دعا والیاں جڑیاں کاکیاں ہوندیاں نے تے منڈے گھیردیاں نے تے سر دے کول لے کے جاندیاں نے, اوتے تسی مجمع نہیں ویکھیا. مطلب دیز آل دا تھنگس. تو لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. آپ, مجھے نہیں پتا آپ لوگوں نے سنی ہے کہ نہیں سنی, میں نے بڑے قریب سے یہ باتیں سنی ہیں اور میں نے دیکھی بھی ہیں. لیکن یہ وقت یہ ہوتا ہے کہ آپ کو خاموش رہنا ہوتا ہے, اس کو بھی آگے سے کوئی رسپانس نہیں کرنا ہوتا, اس کے لیے بھی اگریشن نہیں شو کرنا ہوتا, کیونکہ وہ جو کہہ رہا ہے وہ بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے, اس کا ایکسپیرینس ہوا ہے, وہ اپنے ایکسپیرینس کی بیس پہ بات کر رہا ہے. اب کرنے والے میرے جیسے اگر مکھنے ہیں تو کوئی بات نہیں ہے. کتنا ٹائم فلٹر بڑے ڈاڈے ہیں, میں یہی کہتی ہوں نا, اس جگہ یہ جگہ بڑی لیتل ہے, یہاں پہ فلٹر بہت ڈاڈے لگے ہوئے ہیں, آپ کو نہیں پتا چلتا, اور یہ کام بہت تیزی سے ہو رہا ہے. یہ آپ کو نہیں پتا چلتا کہ کب آپ چھن جاؤ, کب آپ سٹین ہو جاؤ, سٹینرز لگے ہوئے ہیں. تو بڑا یہ ایک کہہ لو کہ باریک سا پلسرات کی طرح کا دھاگا ہے کہ کیسے آپ لوگوں نے اس چیز کو لے کے چلنا. یہ بہت زیادہ ایک ہے سٹانس ہے کہ یہ جو گروپ ہے الرحمان گروپ ہے, یہ جو مست ہیلرز ہیں, یہ تو ہیں یہ یاش لوگ, اور ان کے بارے میں ایک بڑی عجیب سی ہوا بنی ہوئی ہے لوگوں کی. وہ پھر اگر کوئی کسی کے ہاتھ لگ جائے, کوئی فجر دے ہاتھ پھر لگ جائے, یا کوئی صبح دے ہاتھ لگ جائے, یا کوئی سندس مشی, یا کسی بھی بچے آج کل کے بھی کسی کے ہاتھ لگ جائے, جیڑا دعا تے قائم ہے او دے ہاتھ جے لگ جائے تے پھر انہوں ہاتھ لگ جاندے, انہوں لگ جاندہ پتہ کہ بھئی ہر جگہ پہ ہر طرح کا سٹف ہوتا ہے. یہ جتنا آپ دعا کو میسو لیول پہ کرتے ہو نا, اس کے بہت اچھے میکسیمم اس کا اچھا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ شیطان بھائی بھی تو ہے نا, وہ بھی تو کام کر رہا ہے نا اپنا. تو یہ آپ اس کو اس طرح سے لے لو کہ یہ جو نیگیٹیوٹی ہے, یا یہ جو ایک پیرالل ساتھ ایک اور آسپیکٹ آف پیپل چل رہا ہے, یا چنک آف پیپل چل رہا ہے, تو دس از آلسو دا پارٹ آف دیٹ. سر کو پتا ہوتا ہے, لیکن سر تو اتنے ظرف والے ہیں, سر تو ان کو بھی ڈسکارڈ نہیں کرتے. سر نے کسی کو ڈسکارڈ نہیں کرنا. اب اللہ میاں بڑا ڈاڈا, اور یہ سسٹم کے اپنی پیورٹی بہت خوبصورت ہے, یہ اس میں کوئی ہینکا پینکی برداشت نہیں کرے گا. آج کر لی, کل کر لی, پرسوں کر لی, پرسوں نہیں ہوگا کچھ بھی. 3 چانسز کے علاوہ تو سسٹم نہیں کسی کو چانس دیتا. سو یہ جتنا میسو لیول پہ جا رہا ہے, جتنا زیادہ پھیلتا جا رہا ہے, یہ اتنا خوبصورتی اور اتنی آسانیوں کے ساتھ ساتھ بہت سے امتحان بھی لے کے آ رہا ہے.
اور وہ امتحان صرف اکیلے سر کے نہیں ہیں, اس کے لیے میں آپ یہ وہ XYZ سارے ہی کہیں نہ کہیں جواب دہ ہیں, جو کہ کہتے ہیں کہ جی ہم سسٹم کے لوگ ہیں یا ہم کاکیاں ہیں یا کاکے ہیں, ان پہ ذمہ داری لگ جاتی ہے. کاکی ہونا کوئی چھوٹی بات نہیں ہوتی, یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری کا نام ہے. اس میں آپ نے شاید بہت سی جگہوں پہ اپنی چادر اتار کے دوسرے کو دینی ہوتی ہے, لیکن وہ چادر یہ نہیں ہے کہ آپ ننگے ہو جائیں. مجھے نہیں لگتا کہ بابا جی نے تو وہ جگہ جو تھی وہاں پہ کاکیوں کو چادریں دی تھیں, تو وڈ یو تھنک کہ یہ سسٹم چاہے گا کہ کاکیاں چادریں اتار دیں؟ لیکن وہ جو چادر دی جاتی ہے, جس چادر میں چھپایا جاتا ہے, اس چادر کے تقاضے ہیں, وہ اون کرنا میرے جیسا بندہ نہیں اون کر سکتا. تو یہ ذمہ داریوں کا احساس اگر ہو جائے تو دیٹ وڈ بی گڈ. اور یہ چیزیں ساتھ ساتھ چلتی ہیں, مطلب دس از ناٹ دا بگ ڈیل بٹ ایٹ سم ہاؤ اٹ وڈ بی ایڈجسٹیبل, اور یہ چلنا ہی ہے. مطلب ہر چیز کے ساتھ ہر چیز چلتی ہے, اٹس نیچر کا یہ کہہ لو کہ ہے. مجھے لگتا ہے بیسٹ ہے کہ مجھے بڑا اچھا سولوشن لگا تھا کہ کرانی کیوں ہے آپ نے کاکوں میں گھس کے, آپ کاکیوں تو رکھیں, کاکوں کو کے ڈیل کریں. آپ دیکھیں کمیونٹی کی بات ہے نا, آپ کے پاس آپ کو دیکھیں وہی بات ہے کہ آپ نے اپنا ٹارگٹ آڈین خود دیکھنا ہے. آپ کا ٹارگٹ آڈین ہر ایک نہیں ہے, آپ نے اپنی مارکیٹ دیکھنی ہے. وہی چلتا ہے جس میں چلنا ہوتا ہے. یس سمپل, میں یہ بات اصل بات یہی ہے, کاکی یہ کوئی وہ نہیں ہے, یہ ہماری اپنی یہ روح جو ہے, میری بات سنا, روح کا کوئی لباس تو نہیں نا ہے, روح تو روح ہے. اب سر ایک اور بات کہتے ہوتے ہیں کہ ساری روحیں جو تھیں وہ روز الست ایک جگہ پہ ہی تھی نا, سب بھی آپس میں بیسٹ فرینڈ, ایک جیسی روحیں ایک جیسی روحوں کے ساتھ ہی تھیں, تو وہ روحوں کو آپس میں اٹریکشن محسوس ہوتی ہے. لیکن وہ سندر سا بھی بات ہی ہے کہ ہم لوگوں کو بس محبت اتنی ہی پتا ہوتی ہے جی کہ لڑکا ہے اور آئی فال ان لو تو فلانا, اور آئی مطلب اسی طرح کی ہم لوگوں کو محبت کا پتا ہے, اس سے زیادہ ہمیں محبت کا نہیں پتا. تو روح کا کوئی روح جو ہوتی ہے وہ تو ایک وہ کسی وہ نہیں مشروط نہیں ہوتی مرد یا عورت سے, وہ روح ہوتی ہے. لیکن ہم لوگ چونکہ آسٹروناٹ سوٹس میں ہیں, کوئی عورت کے میں ہے کوئی مرد کے میں ہے, تو ڈیفینیٹلی وہ اٹریکشن ایکچولی دا سول اٹریکشن وہ اللہ والی ایک اٹریکشن ہوتی ہے جو آنکھ میں نظر آیا ہوتا ہے. آپ کو دعا کرتے ہوئے شاید آپ لوگوں نے محسوس کیا ہو, آپ خود بہت انرجائز ہو جاتے ہو سم ٹائم, آپ کی اپنی آنکھیں چمکنا شروع ہو جاتی ہیں, وہ آپ کی نہیں ہوتی چمک, وہ کسی اور کی چمک ہوتی ہے. تو ان جگہوں سے بس یہ کہہ لو نیرو اسکیپس ہوتے ہیں, ان سے بس گزرنا ہوتا ہے اور کچھ بھی نہیں. اور ایک اور چیز سر نے کہا تھا کہ جب آپ کسی کو آپ کو لگے نا کہ اس طرح کی کوئی سچویشن ہے تو آپ اپنی آنکھیں نہ بند کیا کریں. آپ نے آنکھ اگر بند کروائی ہے, تو ہم سم ٹائم آنکھیں خود بھی بند کر لیتے ہیں دعا کرواتے ہوئے, تو آپ اپنی آنکھیں نا کوشش کیا کریں کہ آپ ڈرائیو کر رہے ہیں, اگر آپ ڈرائیو کر رہے ہیں نا تو اسٹیئرنگ آپ کے ہاتھ میں ہے, تو آپ کا بنتا نہیں ہے کہ آپ آنکھیں بند کریں, آپ کی آنکھیں کھلی ہونی چاہیے. باقی سواریاں تھوڑے پیچھے لگن گیا تو پہنچ ہی جان گیا جتنے, تھوڑیاں اکھاں کھلیاں ہونی چاہیے. تو کافی اس کے مطلب بڑے ویز ہیں, اگر آپ نے نکلنا ہے تو راستے آپ کو سارے مل جائیں گے. سو دس از دا تھنگ. آج تو میں نے پڑھایا ہے, اللہ خیر کرے. تو یہ زین وہ پیچھے جو صوفے پہ بیٹھے ہیں ان کو جی ان کو السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ لاسٹ دعا میں بھی آئے تھے؟ جی میں لاسٹ ٹو لاسٹ میں آیا تھا. لیکن آپ چلے گئے تھے آئی تھنک پہلے. ہاں مجھے پین بہت زیادہ, میں کینسر کا پیشنٹ ہوں. اچھا تو ابھی بھی دعا کے لیے ڈاکٹر صاحب کے پاس آیا ہوں, تو اس وقت میری پین زیادہ ہو رہی تھی تو پھر مجھے جانا پڑا. ٹھیک ہے. آپ کا نام کیا ہے؟ رضوان. مجھے کامران صاحب کے توسط سے میں یہاں پر آیا ہوں. اچھا جی, ان سے میری دعا بھی ہوئی تھی, بات بھی ہوئی تھی, پھر ان سے انہوں نے مجھے یہاں پر بھیجا ہے کہ آپ ڈاکٹر صاحب کے پاس جائیں, ادھر محفل میں بیٹھیں اور دعا کے لیے اسی لیے حاضر ہوں. ٹھیک ہے. کہاں سے آئے آپ؟ لاہور سے؟ بیسیکلی تو میں دبئی سے ادھر آیا ہوں علاج کے لیے, اور جو میرا اپنا ڈسٹرکٹ فیصل آباد ہے, تو فی الحال ادھر علاج کے لیے میں لاہور میں ہی. ٹھیک ہے. کس چیز کا کینسر ہے آپ کو؟ لوکل ایریا میں پیلوک. ٹھیک ہے. تو آپ نے سورہ رحمان سنی ہے پورا؟ جی میں نے سورہ رحمان 3 ٹائم سنی ہے,
और पानी फिर पीता रहा हूँ, और उसमें ये है कि अभी तक फिलहाल तो इंशाल्लाह अल्लाह पाक खैर करेगा। मुझे बिलीव है 100% कि ये जो रहमान थेरेपी है, सूरह रहमान, ये हर एक चीज़ को अपने साथ ले जाती है। इसी तरह ये मुझे भी शिफा याब इंशाल्लाह होगा मैं से मुकम्मल। ठीक है, हाँ। ठीक है। कमल आंटी कौन? ये जो चाहिए, आप पहली दफा आई हैं? नहीं, ये पहली दफा नहीं है। नहीं, ये नहीं है, मुझे इनको आप पहली दफा आई हैं? जी मैं फर्स्ट टाइम आई। ये आपके साथ है या वो अलग? ये मेरी सिस्टर है, छोटी दोनों। अच्छा, ठीक है। तो किसके रेफरेंस से आई हैं? मैं बाबा साईं की रेफरेंस। अच्छा, ठीक है। सूरह रहमान सुनी हुई है? जी, किस मसले के लिए सुनी थी? वो अपने बेटे के लिए सुनी है, अब्दुल्ला मोहम्मद। तो 7 years का था, 7 साल वो बीमार ही रहा है, हॉस्पिटल्स में रहा, कभी डॉक्टर हॉस्पिटल, कुछ मसला नहीं था, बस बुखार था, वॉमिटिंग था, मोशन, ऐसे कोई स्पेसिफिक कोई प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन हॉस्पिटल में रहा वो 7 साल। टेस्ट वगैरह भी करवाते रहे उसके, ठीक था। तो डॉक्टर्स क्या बताते थे? कुछ भी नहीं, बस एंटीबायोटिक्स दे देनी, कोई चीज़ वगैरह, तो लेकिन आराम नहीं से आ रहा था ना। अच्छा, तो फिर सूरह रहमान सुनी थी, तो सर से दुआ की थी? सर से ही की थी। क्या कहा था सर ने? सर ने कहा था कि ठीक हो जाओ खुद, आपके तो हस्बैंड बच्चा ने साथ ठीक हो। सुनी? नहीं, मैंने अकेली नहीं सुनी। अकेली ने सुनी? अच्छा, तो फिर बच्चा ठीक तो हो हाँ गया? जी, बच्चा ठीक हो गया। 3 साल हो गए हैं, तो कोई मेडिसिन, इवन कोई पैनाडोल सिरप तक मैं नहीं देती उसे। अच्छा, माशाल्लाह ठीक है वो। फिर कैसे ठीक हुआ बच्चा? आप सबको बताएं। ऐसे ही ठीक हुआ, वो खुद ठीक होती गई। पहले तो मुझे क्या खुद ही ठीक था किया बड़ा आपने के, अपने आप में? यानी गुस्सा था ना पहले बहुत, अपने पे, ननिहाल ददियाल पे, कि ये मैं ऐसे हूँ, वो ऐसे हैं, ये बड़े गिले शिकवे थे। तो मैं ही अकेली सरवाइव क्यों करूं, बाकियों को क्या मसला है। सबको मौत पड़े? हाँ ठीक है, चलो सबको ना पड़े, कुछ थोड़ा बहुत को तो पड़े। थोड़ा को तो पड़े, दिल को तसल्ली थोड़ी तो। हाँ, तो लेकिन ये है कि अपने आप को मोहर डालनी पड़ी फिर तो फिर आहिस्ता आहिस्ता चीजें सेटल डाउन होती गई। अच्छा, ये आपने सबको मैसेज देना है कि इसका मतलब है कि शौहर ने नहीं सुनी, लेकिन जिसका मसला था उसने सुन ली, तो भी ठीक हो गया। हाँ, ठीक है, लेकिन आपने आइडेंटिफाई कर लिया और आपने मान लिया। माना। हाँ, असल चीज थी कि आप मान गई। बड़ी वो प्रॉब्लम होती ना कि बंदा, बच्चे को कोई मसला भी नहीं तो फिर भी बीमार है, कभी मीद लतीफ हॉस्पिटल, कभी बैरिया, कभी डॉक्टर हॉस्पिटल, तो ठीक ही नहीं होता था। मेडिसिन केयर हर चीज ही की, बच्चे को तो कुछ नहीं ना सुनवाया? नहीं बिल्कुल। आपने खुद सूरह रहमान? हाँ, एक दिन था कि जब मैं सुन रही थी ना, तो विंटर सीजन था, तो मेरे साथ ही लेटा हुआ था। मैंने कहा ब्लग रूम से क्या जाना, तो मैं ना उधर बेड पे बैठ के ना लेट के मैं सुनने लग पड़ी, तो मेरे साथ ही था। वो सोया हुआ था, लेकिन जब सुबह उठा है तो उसे शदीद तेज बुखार था। तो उसे नहीं सुनवानी थी, तब मुझे नहीं पता था कि इसे नहीं इतनी डिटेल से, यानी इतनी चीजों का नहीं पता था। फिर लेकिन ठीक हो गया, 3-4 दिन बाद ना वो ठीक तो हो उससे ये सूरह रहमान सुनने से पहले बच्चे पे क्या क्या पढ़ती थी? कुछ पढ़ती थी, काफी कुछ पढ़ती थी, लेकिन उसकी बर्थ से पहले ही काफी कुछ पढ़ती थी हर वक्त। मुझे तो ये था कि अगर मैं किसी टाइम ना पढ़ूंगी तो क्या होना है, मेरा क्या बनना है। अल्लाह से डर ही बड़ा था, फिर कोई हिसाब किताब देने वाला चक्कर ही नहीं था, कुछ था ही नहीं पल्ले। तो फिर क्या किया? फिर ये था कि अगर एक कुछ भी, ये था कि मेरे को पूरा दिन रात कुछ नहीं पढ़ती थी, वजू था नहीं था, दिल ही दिल में, कभी बातें, कभी जिक्र, कभी कुछ, कभी तस्बीह कभी छूटी नहीं थी मेरे हाथ से। तो फिर ये है कि हालांकि बड़ा ही मुझे अच्छे खासे रगड़े लगे हुए हैं मुझे, तो फिर आहिस्ता आहिस्ता फिर मैं बंदे की पुत्र बन गई। अब फिर क्या पढ़ती हैं? अब तो कुछ नहीं, अब तो अल्लाह पानी बस 3 टाइम मान ली ये बात? मान ली। खुद से आइडेंटिफाई किया कि ये इस चीज से मसला हो रहा है? एक तो आपने गवाही दे दी ना कि आपने एक दिन सूरह रहमान सुनी, हालांकि 7 दिन हम सुनी लोग मैंने। भी या डॉक्टर साहब भी जब भी किसी को कहते हैं बच्चे के लिए सुनने के लिए, तो
اس کو ساتھ ہم کہتے ہیں کہ بچے کو نہیں سنوانی. ہاں نہیں ٹھیک ہے, یہ کہا ہوگا آپ کو, کہا ہوگا. آپ نے کو شاید وہ بھول گیا ہو, وہ بس میرے ساتھ لیٹا تھا نا, میں نے کہا سویا ہوگا اس نے کیا سننی ہاں ہے. اس نے کیا سننی ہے. ٹھیک ہے, تو بچہ پاک روح ہوتا ہے, اس تک وہ چیز پہنچ گئی, تو پھر آپ جلدی کو کیچ اس کا کر افیکٹ لیتا ہے فوراً نظر آ گیا. فوراً. تو آپ کو یہ بھی سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ پچھلے 7 سال اس کے ساتھ کیا ہوتا رہا. ہاں ٹھیک ہے, تب اتنی سمجھ نہیں مجھے آئی, پھر آہستہ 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 ان 3 سالوں میں نا کافی زیادہ آ گئی. ایکسپیریمنٹ آپ نے کافی کیے ہیں میرے خیال میں. کافی. گریجولی پھر آپ نے کہا کہ ہاں, آہستہ اس سے پہلے بھی ہو رہے تھے لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی. ہو تو کافی سال, تقریباً 10 سال تک ایکسپیریمنٹ ہی ہوتے رہے ہیں. پھر آہستہ پھر سب آہستہ کو معاف کر دیا. ہاں معاف تو لوگوں کو بتاؤ, میسج دو, جو جن کے بچے بیمار ہیں ان کو کوئی میسج دو, بتاؤ کیسے ٹھیک ہوئی ہو. اپنے آپ کو ٹھیک کرتے جائیں, نہیں ایک دم سے کر سکتے تو غلطیاں پھر دوبارہ ہو جاتی ہیں, لیکن دوبارہ سے پھر واپس چلے جاؤ, اللہ کے حضور پیش ہو جاؤ, توبہ کا در کھلا ہوتا ہے. اپنے آپ کو ٹھیک کرو, پوری دنیا کو ہم نہیں ٹھیک کر سکتے. پوری دنیا ہو سکتا ہے ٹھیک ہی ہو, ہم ہی غلط ہو کیا سکتا ہوتا ہے. تو یہی ہے کہ 12-13 سال تک بچوں کا تو کوئی قصور نہیں ہے, بڑوں کا ہی ہوتا ہے, کہیں نہ کہیں وہ پھنسے ہوتے ہیں. یہ کہ جب اللہ ہے تو پھر ہے, جہاں تو نہیں ہے جہاں ہے, جب ہے تو پھر ہے 100% پھر ہے. یہاں تو پھر مانو تو یہاں بالکل نہ مانو, میرا تو یہ ہے. جب کہہ دیا ہے تو پھر ہے. پھر بہت ساری چیزیں آتی ہیں, بندہ خود بخود, ہو سکتا ہے اس سے زیادہ مشکلات مجھے پیش آئی ہوں, لیکن یہ کہ پھر میں سب کچھ ریڈی. صلی علی صلی
شفیعنا صلی